الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. صدق الله مولانا العظيم. محترم مشايخ علماء کرام، معزز اساتذہ، عزیز طلباء، عزیزان محترم، خواتین و حضرات اور جملہ سامعین و ناظرین، اللہ جل مجدہ کی توفیق سے ہم دفاع شان صدیق اکبر و فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے موضوع پر ایک سلسلہ وار گفتگو کر رہے ہیں، اور آج اللہ رب العزت کی توفیق سے اس سلسلہ وار گفتگو میں ہم خلافت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باب میں بیعت سیدنا علی المرتضی کرم اللہ وجہہ الکریم اس موضوع کو مکمل کرنے کی کوشش کریں گے، تاکہ اس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے اور ترتیب موضوعات کے لحاظ سے حدیث قرطاس کی بحث کا آغاز کر سکیں. کل کی نشستوں میں، کل اور اس سے قبل کی نشستوں میں، میں نے یہ بات واضح کی تھی کہ حضرات اہل تشیع کی کتب میں مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کی، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی سے بیعت خلافت کرنے کے موضوع پر متضاد موقف ہیں ان کی اپنی کتب میں، اور وہ کسی ایک موقف پر شیعہ کتب متفق نہیں ہیں. تو میں نے اجمالاً ان کا ذکر کر دیا تھا، اور پھر ان میں سے دو نقطہ نظر کی تفصیلات بھی شیعہ کتب کے حوالہ جات سے پیش کر دی تھی. ایک موقف تو ان کی کتب میں یہ ملتا ہے کہ سیدنا مولا علی المرتضیٰ نے سرے سے بیعت کی ہی نہیں، بلکہ بعض کتب میں جب ان کے اوپر جبر اور ظلم کی جھوٹی داستانیں بیان کی گئی ہیں بیعت کے سلسلے میں، اور ان کی گرفتاری کا قصہ اور تلواروں کے سائے میں لائے جانے کا قصہ، کپڑوں کے ذریعے گھسیٹ کر لایا جانا، حضرت خالد بن ولید کو معاذ اللہ انہیں شہید کرنے کے لیے کہا جانا، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تلوار لے کر ان کے سر پہ کھڑا ہو جانا، حضرت عباس کا آ کر چھڑانا، وغیرہ وغیرہ، یہ سب لغویات.
और मकजूबात जिनकी कोई हकीकत नहीं, और ये सब शिया कुतुब की मनगढ़ंत रिवायात हैं। इनमें से किसी बात की ताईद अहले सुन्नत की किसी मोतबर किताब में नहीं मिलती, और रिवायात सहिया में से कहीं से इसकी ताईद नहीं मिलती। ये बासिया कुतुब ने इस किस्सा को खुद वजा किया, झूठे कज़्ज़ाब और वज़ा रावियों ने बयान करके एक दास्तान तराशी। मगर इस बाब में जो चीज़ सामने आती है वो ये कि हज़रत अब्बास ने हज़रत अली करमल्ला वजहुल करीम को माज़ल्ला शहीद किए जाने के डर से उनका हाथ पकड़कर ज़ोर से हज़रत सिद्दीक़ अकबर के हाथ के साथ मिला दिया, हाथ को हाथ से टच कर दिया, तो गोया ये बैत हो गई। तो एक तो मौकिफ उनकी किताबों में इस तरह का आता है जो कि मजहब का खेज है, और 25 बरस की जिंदगी खिलाफत राशिदा की उसमें मौला अली शेर खुदा करमल्ला वजहुल करीम का जो किरदार रहा, और नहजुल बलागा में खुलफाए राशिदीन के हवाले से जो दर्जनों खुतबात और कई खतूत जो आपके मनकूल हैं खुद नहजुल बलागा में, और जिनकी तशरीहात मैं अल्लामा इब्ने अबिल हदीद की शरा नहजुल बलागा से और इब्ने मैसम अल बहरानी की शरा नहजुल बलागा से और अद्दुर्रतु नजफिया की शरा नहजुल बलागा से और अली नकी फैज़ुल इस्लाम की शरा नहजुल बलागा से बहुत से रेफरेंसेस मा दीगर कुतुब के जो नासिख उत्तवारीख हैं और कशफुल गुम्मा है और एहतिजाज तबरसी है और किताबुल अमाली है, दर्जनों किताबों से ये बात वाजे कर चुका हूँ कि उसमें जो कुछ मौला अली शेर खुदा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खुलफाए राशिदीन के लिए कहा है ये घड़े हुए वाकयात कुल्लियतन उसके साथ मुतजाद हो जाते हैं। एंड पर मैं कुछ रेफरेंसेस दूंगा, मुताबिकत साबित ही नहीं होती। दूसरा मौकिफ ये है, ये तो है कि ये जबर व इकराह की बैत थी। दूसरा मौकिफ ये है जिसका मैंने जिक्र किया, जो शान अलीयुल मुर्तजा और शान सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा और शान हसनैन करीमैन रिजवानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन उनके मनाफी है दूसरा मौकिफ, उसका भी हवाला कल तफसील से बयान हो चुका, जिसमें किताबों में शिया कुतुब में यह दर्ज है कि माज़ल्ला अस्तग़फिरुल्लाह हज़रत अली शेर खुदा खुद निकले, हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा को साथ लिया, हसनैन करीमैन को लिया और एक एक दरवाजे पर गए लोगों से तआमुन तलब करने के लिए कि वो इनके हक में बैत खिलाफत करें और मौला अली शेर खुदा की खिलाफत मुतहक्क़िक़ हो। अपनी खिलाफत की बैत के लिए एक एक दरवाजे पर चल के गए, और माज़ल्ला सिवाय चार अफराद के किसी ने उनकी बात न सुनी न मानी, जिनका जिक्र मैंने कल कर दिया था, चार से हबाए कराम। और हत्ता के उन्होंने कहा बनू हाशिम और अहल बैत में से भी किसी ने उनके साथ तआमुन न किया और सब ने सुकूत इख्तियार किया। ये दूसरा मौकिफ भी सरासर अहले बैत अतहार की शान और सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा उनकी शान, हसनैन करीमैन की शान और खुद मौला अली शेर खुदा करमल्ला वजहुल करीम की शान के सरासर मनाफी है। मामूली सी भी अक्ल और शऊर और फहम व बसीरत रखने वाला आदमी यह तसव्वुर नहीं कर सकता कि वो खिलाफत के उसूल के लिए इस हाल तक चले गए होंगे और कुल हजारहा अहले मदीना में बशमूल बनु हाशिम बनु अब्बास आले अबी तालिब और अहले बैत के समेत सब ने उनकी काल को रद्द कर दिया होगा। माज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, अगर सब ने काल को रद्द कर दिया है तो फिर इसका मतलब है उनका केस ही नहीं बना, वो अपना केस एस्टेब्लिश नहीं कर सके।
और बात बड़ी वाजे है, अगर वो दर दर पे गए और उनके हाथ में दलील अगर हुजूर अलैहिस्सलाम की वसीयत की होती कि आकर इस्लाम ने वसीयत फरमाई थी, और गदीर खुम के मुकाम पर जो आकर इस्लाम ने फरमाया था मन कुन तो मौला हो फाली मौला हो, अगर इसका माना कम से कम बनु हाशिम को, बनु अब्बास को, आले अबी तालिब को, दीगर अहले बैत को और चंद सौ सहाबा कराम को, कम से कम जो उस हदीस के और वाकया के रावी हैं, अगर उनके जहनों में भी माना यह होता कि वो मन कुन तो मौला हो फाली मौला हो, इसका माना है हजरत अली की खिलाफत बिला फसल, कि हुजूर अलैहिस्सलाम के बाद आकर इस्लाम ने इस ऐलान के जरिए आपको खलीफा तुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन मुकर्रर कर दिया और आपके इमाम और खलीफा होने का ऐलान फरमा दिया। अगर ये माना चंद एक के जहनों में भी होता तो माजल्ला अस्तग़फिरुल्लाह वो हर दरवाजे से नाकाम वापस न लौटते, जिन्होंने अपने कानों से ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अकदस से यह फरमान सुन रखा था वो हया करते। कम से कम बनु हाशिम, बनु अब्बास, आले अबी तालिब और अहले बैत के अफराद तो इसका पास करते। लिहाजा ये दूसरा कौल भी सरासर मर्दूद है। तो पहला कौल जुल्म और जबर का, और दूसरा कौल दर दर पे जाके आवाज देने का और नाकाम वापस लौटने का, दोनों मर्दूद हैं, बातें हैं। और फिर आप देखिए कि दोनों अकवाल में एक तजाद है, इन बिटवीन बैन सुतूर एक तजाद भी नजर आता है, टकराव है, एक ही काम हो सकता है। अगर तो माजल्ला पकड़ के गिरफ्तार करके लाया जाता है बैत के लिए तो उन्हें मदीना तैयबा के एक एक दरवाजे पर जाकर बैत की दस्तक देने की छुट्टी खुली किसने दी, ये इजाजत कैसे मिल गई, ये आजादी का माहौल किस तरह मिल गया कि एक एक दरवाजे पर जाकर वो दस्तक दें और अपनी खिलाफत के लिए लोगों की राय हमवार करने की कोशिश करें। अगर ये करने का मौका उनको मिला तो इसका मतलब है फिर जुल्म और जबर नहीं हुआ था। तलवार इस्तेमाल करने वाले तो सिर्फ एक तलवार की जुबान में बात करते हैं, वो किसी को क्यों मौका देंगे कि वह एक एक घर जाके कन्विंस करें लोगों को, राय आमा हमवार करें। और अगर एक एक दरवाजे पर जाकर कन्विंस किया है तो फिर तलवार और जुल्म और जबर की दास्तान झूठी है। तो दोनों अकवाल मुतजाद हैं। और तीसरा कौल जिसका मैंने जिक्र किया शिया कुतुब से, कल मैंने तीन अकवाल पर तफसीली गुफ्तगू की थी, आज मैं खुलासतन रिपीट कर रहा हूं। तीसरा कौल इन पहले दोनों अकवाल से मुकाबलतन बेहतर है, इनके मुकाबले में सही है, करीन कयास, जिसमें मौला अली शेर खुदा रजी अल्लाह ताला उन्होंने खुद फरमाया और मैंने कल उसका हवाला तफसील के साथ आपको पेश कर दिया था शरा नहजुल बलागा से, इबन मैसम का, इबन अबुल हदीद का, दीगर कुतुब से, जिसमें मौला अली शेर खुदा फरमाते हैं कि मैंने जब देखा आका अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद कि फितना पैदा हो गया है दीन इस्लाम में, लोग झूठे मुद्दयान नबूवत की शक्ल में ऐलान होने लगे और कबायल मुर्तद हो गए, मुनकरीन ज़कात खड़े हो गए और कई कबायल दीन से रूह गर्दा हो गए, तो जब मैंने देखा कि लोग मुनरिफ हो रहे हैं और दीन इस्लाम की जो कुव्वत है, इज्तिमाईयत है, उसकी मरकजियत है, उसमें इंतशार पैदा हो रहा है, कमज़ोरी आ रही है, तो मैंने दीन के दिफा के लिए यानी दफ़ शर के लिए खुद चलकर हजरत अबू बकर के पास चला गया और मैंने बैत कर ली। तीसरा कौल यह है। अब मेरी कल की गुज़श्ता नशिस्त में तफसील के साथ मैंने पूरी इबारात पढ़ के बता दी हवालों के साथ, अब तो मैं मुलख़्स दे रहा हूं सिर्फ। अब इस सूरत में पहले दोनों कौल रद्द हो गए कि आपने देखा कि दीन इस्लाम पर बुरा वक्त है, फितनों का वक्त है, और ये वो फितने हैं जिनकी निशानदेही आका अलैहिस्सलाम ने खुद फरमा दी थी जब तालीम दी थी अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन महदीयीन, कि जो लोग थोड़ा अरसा भी मेरे बाद जिंदा रहेंगे वो फसायरा इख्तलाफन कसीरा, वो बड़े इख्तलाफ और फितनों को आंखों से देखेंगे। उस वक्त जब फितनों का दौर होगा तो खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को थाम लेना, उसका अमली नमूना
اور عملی پیکر بنے سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم. یہ تیسرا موقف تھا جو شیعہ کتب سے میں نے کل بیان کیا, اور اس پر میں نے اہل سنت کتب کا کوئی حوالہ نہیں دیا, سب شیعہ کتب سے بیان کیا. اور یہ قرین قیاس ہے کہ اسلام کو ان حوادث سے, فتنوں سے, بیرونی حملوں سے, اندرونی سازشوں سے, مرتدین اور منکرین اور جھوٹے مدعیان نبوت کے حملوں سے بچانے کے لیے, اور شیرازہ کہیں دین کا اور امت کا منتشر نہ ہو جائے, اس کو سنبھالنے کے لیے فرماتے ہیں کہ میں خود چلا گیا اور رضامندی سے حضرت ابو بکر صدیق سے بیعت کر لی. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں بیعت تو کی میں نے ان حالات کے تقاضے کے تحت دفع شر کے لیے, اور حکمت اور مصلحت دین کی اس میں دیکھی, خیر اس میں دیکھی, بیعت اس لیے کر لی. مگر تھوڑے ہی دنوں میں جب میں نے دیکھا ابو بکر صدیق کو امور خلافت چلاتے ہوئے, تو میں نے دیکھا کہ وہ بہت راست انداز کے ساتھ چل رہے ہیں, ان میں تقویٰ, ان میں صلاح ہے, ان میں بھلائی ہے, دین کی اقدار کو مستحکم کیا, ہر ایک کو انصاف دیا, لوگوں کو سہولتیں دیں, امور خلافت کو بطریق آسن چلایا. جب میں انہیں ہر لحاظ سے خیر پہ پایا تو فرماتے ہیں میں پھر ان کے جمیع امور خلافت میں ان کے ساتھ شریک کار ہو گیا, ان کے وزیر اور مشیر بن کے پھر ساتھ رہے. یہ تیسرا قول ہے, اس میں نہ ظلم و جبر رہتا ہے, وہ اڑ گیا سارا, وہ ایک منصوب, وہ داستان, وہ ساری ختم ہو گئی, اور نہ دروازوں پر جا کر معاذ اللہ خلافت کے لیے دستک دینے کا تصور آتا ہے. اور یہ بات سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کی اپنی غیرت دینی کے ساتھ مطابقت بھی رکھتی ہے, جنہوں نے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں رہ کر, اور آپ کی بچپن سے جن سے آقا علیہ السلام کی جنہوں نے تربیت لی ہو اور صحبت پائی ہو, بات سمجھ میں بھی آتی ہے کہ ان کے اندر دین کی غیرت کتنی ہوگی, دین کا درد کتنا ہوگا, اور اٹھنے والے فتنوں کے مقابلے میں دین اور امت کے شیرازے کو محفوظ رکھنے کے لیے انہوں نے یہ قدم یقیناً اٹھایا ہوگا. اور پھر آپ فرماتے ہیں کہ جب ان کے احوال کو درست پایا تو میں شریک کار ہو گیا, اور اسی قول میں پھر آپ فرماتے ہیں کہ پھر جب انہوں نے وثیقہ خلافت حضرت عمر کے حق میں لکھ دیا تو پھر ان کو بھی قبول کر لیا. یہ جو قول ہے بیعت خلافت کا, خلافت صدیقی سے بھی اور خلافت فاروقی پر بھی, یہ ان تینوں اقوال سے بہتر نظر آتا ہے. تو گویا یہ دفع شر کے لیے اور دین کی حکمت و مصلحت کے لیے بیعت کرنا, یہ تیسرا قول ہے. ہمارے ہاں اہل سنت میں سیدنا علی شیر خدا کی بیعت کرنے کے مسئلہ پر تضاد نہیں ہے, شیعہ کتب میں تضادات ہیں. تو دیکھنا یہ ہے تمام اہل تشیع حضرات اور جملہ اہل اسلام کی سوچنے کی بات ہے کہ ان تینوں اقوال میں, یہ تینوں نقطہ نظر میں کون سا قول اور نقطہ نظر شان اہل بیت اور شان علی مرتضیٰ سے زیادہ قریب ہے, کس میں ان کی عزت و حرمت نظر آتی ہے, کس میں ان کا مقام و منصب اونچا اور بلند نظر آتا ہے. اب یہ چیز, اور چوتھا قول جو اہل سنت والجماعت کے ہاں ہے وہ یہ کہ مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم, جس کی بات آج کر رہا ہوں, نے رضا و رغبت کے ساتھ سیدنا ابو بکر صدیق کے دست اقدس پر بیعت خلافت کی, برضا و رغبت کی, انہیں حقدار سمجھتے ہوئے کی, اور آپ سے کوئی جھگڑا نہیں کیا, دروازوں پر نہیں گئے اپنی خلافت کا کی کال لے کر. اب یہ بات آگے آئے گی, اس پر کتب میں, شیعہ کتب میں بھی اختلاف یہ پایا جاتا ہے کہ جو مانتے ہیں علماء اہل تشیع کے بیعت کی, خواہ بالجبر والاکراہ کی, خواہ دفع شر کے لیے کی, خواہ حکمت و مصلحت دین کے لیے کی, ان کے ہاں بھی یہ ہے کہ کب کی مدت کا اختلاف ہے. بعضوں کے نزدیک
بعض روایات میں 20 دن بعد کی، بعضوں میں 70 دن کا بھی ذکر آیا ہے، بعضوں میں 6 ماہ کا ذکر آیا ہے، تو مدت کا اختلاف ہے. یہ اختلاف کہ کتنے عرصے بعد بیعت کی، ہمارے ہاں اہل سنت کے ہاں دو قول پائے جاتے ہیں. ایک قول جس کا بالعموم لوگوں کو بتایا گیا، اہل تشیع کے بعض علماء نے، مبلغین نے بتایا کہ 6 ماہ بعد کی بیعت، اس کو بھی لوں گا، اور اس کا حوالہ صحیح بخاری کا دیا جاتا ہے. اور دوسرا قول ہے کہ پہلے ہی دن بیعت کر لی. پہلے دن سے میری مراد آئمہ حدیث نے پہلا دن بھی لکھا ہے، اور وہ پہلا دن پھر ثقیفہ بنو ساعدہ کا دن ہے. دوسرا دن بھی لکھا ہے ثقیفہ بنو ساعدہ کے بعد، جب بیعت عامہ ہوئی ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد نبوی میں، تو اس دوسرے دن بیعت عام میں کی ہے. تو یہ بیعت عام کے اعتبار سے پہلا دن بن جاتا ہے. ایک قول یہ. اب میں فائنل اوپینین آپ کو اینڈ میں جا کے دیتا ہوں، اب ان کا تجزیہ کرتے ہیں. یہ روایت کہ 6 ماہ کے بعد بیعت کی، اس کو پہلے لیتے ہیں. یہ صحیح بخاری میں ہے، اور یاد رکھ لیں کہ اصل یہ روایت، اس کی راوی ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، مگر لکھنے پڑھنے والوں کو اس باب میں ایک بڑا مغالطہ لگا ہے. اور مغالطہ یہ لگا ہے، انہوں نے سمجھا کہ یہ قول کہ 6 ماہ کے بعد بیعت کی ہے سیدنا علی شیر خدا نے رضی اللہ تعالی عنہ نے، یہ بذات خود یہ قول بھی ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، یہ مغالطہ لگا ہے. اب میں بتا رہا ہوں، اور اہل علم کتب کو کھول کر کھنگال کے دیکھ سکتے ہیں. یہ روایت منقطع ہے، اور یہ قول کہ 6 ماہ بعد بیعت کی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کے بعد، یہ الفاظ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نہیں ہیں، سو یہ حدیث نہ ہوئی. یہ قول صرف زہری کا ہے، امام زہری کا. ان سے کسی نے روایت کے بیان میں آگے پوچھا، اور یہ روایت اس میں ادراج ہوا ہے، مدرج ہے، ضعیف ہے. ان سے پوچھا کہ کتنا عرصہ بعد حضرت فاطمہ الزہرا کے وصال ہوا، وہ جواب دیتے ہیں 6 ماہ بعد. کتنا عرصہ بعد آپ نے بیعت کی، تو ان کی وصال کے بعد بیعت کی. یہ سارا قول زہری کا ہے، اس میں شک نہیں ہے کہ اس کو درج کیا ہے امام بخاری نے، مگر ہر بات جو امام بخاری نے درج کر دی ہو، ہم سند دیکھے بغیر اور قول کس کا ہے، آیا حدیث ہے یا قول ہے، آنکھیں بند کر کے اس چیز پر عمل نہیں کیا کرتے. اہل سنت کے ہاں علم الحدیث میں ایک فن ہے، ورنہ صحیح بخاری میں رفع یدین کی احادیث موجود ہیں، تو اگر آنکھیں بند کر کے ہر ایک پر عمل کرنا ہوتا تو احناف ساری دنیا کے رفع یدین کیا کرتے ہوتے. ہمارا عمل ترک رفع یدین پر ہے. امام بخاری نے باب بنائے ہیں آمین بالجہر کے، گو حدیث آمین بالجہر کے عنوان کے تحت ایک بھی متن حدیث میں آمین بالجہر کہنے کی حدیث نہیں لا سکے. وہ فضیلت تامین کی، آمین کے کہنے کی فضیلت ہے، مگر باب آمین بالجہر کا کیا ہے، امام بخاری نے بیان کیا ہے. ہم آنکھیں بند کر کے نہیں چلتے. اہل سنت کے ہاں علم الحدیث میں بڑی احتیاط ہے، صرف اس قدر ہے کہ جو وہ روایت کرتے ہیں وہ امام بخاری کا درجہ تمام کتب سے اصح ہے، سند کے اعتبار سے، اسناد کے اعتبار سے سب سے زیادہ صحیح ہے. سند میں غلطی نہیں ہے، مگر میں فرق اور بیان کر رہا ہوں، سند پہ تان نہیں کر رہا. میں بیان کر رہا ہوں کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ختم ہو گیا ہے،
उसके बाद काला कहकर, यह मैं बहस आपको पूरा हदीस इसका मतन कल जब मसला फदक पर बहस करूंगा इंशाअल्लाह ताला, तो मैं इस हदीस का पूरा मतन पढ़ के आपको सुनाऊंगा। आज मैं पासिंग रेफरेंस दे रहा हूं, पूरी तमाम मतन दिखाऊंगा इसमें। हज़रत आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान कर रही हैं और दरमियान में आगे चल के काला का लफ्ज आता है। ये काला से मुराद इमाम जोहरी का कौल है और इसकी ताईद तमाम दीगर कुतुब हदीस में आगे हो जाती है। ये इमाम जोहरी का ख्याल है कि बैत 6 महीने के बाद की, तो गोया ये हदीस मरफू और मुत्तसिल न रही, मुनकते हो गई ये रिवायत। ये हजरत आयशा सदीका तक इसका रफा नहीं है और इमाम जोहरी ने यह बात किस से सुनकर कही वो भी दर्ज नहीं है। तो इस रिवायत की हकीकत तो यह है कि यह सनद मुनकते है और इमाम जोहरी ने खुद वो दौर ही नहीं पाया। इनकी वफात 124 हिजरी में हुई। इन्होंने सीदना सिद्दीक अकबर का और सीदना मौला अली शेर खुदा का वो बैत का वो दौर पाया ही नहीं है। यकीनन इन्होंने ये बात किसी से सुनी है, किससे सुनी है उसका जिक्र रिवायत की सनद में नहीं है। किसने इनको खबर दी उसका जिक्र नहीं आया। नतीजा इसका यह हुआ कि एक तरफ तो मौला अली शेर खुदा पहले ही दिन से सैयदना सिद्दीक अकबर के पीछे पंजगाना नमाज अदा कर रहे हैं और नमाज अदा करना खलीफा वक्त अमीरुल मोमिनीन ही इमामत कराते थे और आका अलैहिस्सलाम ने हयात तैयबा में ही विसाल मुबारक से पहले 3 दिन आखिरी अय्याम उनको इमाम मुकर्रर कर दिया था और तसलसल से आप पंजगाना नमाज उनकी इमामत में अदा कर रहे थे। इब्तिदा में यह बात समझ में नहीं आ सकती कि नमाज तो रोजाना पंजगाना उनके पीछे पढ़ रहे हो, बही तौर इमाम मान रहे हो और बैत 6 महीने के लिए मुअख्खर कर दी हो। यह रिवायत मुनकता है। अब इस मुनकते रिवायत के मुकाबले में अब मैं इसको बता देता हूं, ये 6 माह बाद रिवायत करने वाली जो सही बुखारी ये अकील बिन खालिद रिवायत करते हैं इब्न शिहाब जोहरी से, जबकि असल हदीस मैंने आपको बताई चल रही थी सैयद आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से और यहां पहुंचकर इब्न शिहाब जोहरी से एक शख्स आगे पूछता है जिसकी तसरी इमाम बेहकी ने की है जिल्द 6 सफ़ा 300 में, अपनी सुनन कुबरा में भी की है और अपनी किताब अल इतिकाद में भी इमाम बेहकी ने इसकी तसरी की है। एक शख्स फिर आगे आपसे सवाल करता है कितने अरसे के बाद बैत की सीदना अली शेर खुदा करम अल्लाह अजुल करीम ने, उसके वो जवाब में देते हैं और ये मामर ने इब्ने शिहाब से ये रिवायत लिखी। वो कहते हैं मामर खुद कहते हैं कुलतुल जोहरी। अब वो रिवायत खत्म हो गई आयशा सदीका रजी, अब इबारत पढ़ रहा हूं सैयद आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा का मजमून खत्म हो गया। अब मामर बयान करते हैं मैंने जोहरी से पूछा कम मा कसत फातिमा तबाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब यह हदीस न रही, सैयद आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा का मतन न रहा। मामर कहते हैं मैंने पूछा जोहरी से कि हजरत फातिमा तुजारा कितना अरसा बाद हयात रही आका अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद, काला सित्ता तो आशर, उन्होंने जवाब में कहा 6 माह। अब मामर बयान करते हैं खुद के जब ये मैं पूछ चुका तो वकाला रजुल लिज़ुहरी, वहां खड़े हुए एक और शख्स ने जोहरी से पूछा, उस पर उन्होंने जवाब दिया फलम युबायहु अलीयुन हत्ता मातत फातिमा, हजरत अली ने बैत नहीं की उनकी जब तक फातिमा तुजारा का विसाल नहीं हो गया। काला फिर जोहरी ने कहा वला अहद मिन बनी हाशिम, और बनू हाशिम ने भी किससे भी किसी ने बैत नहीं की। लिहाजा ये रिवायत सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा की नहीं है, ये कौल है जोहरी का जो किसी एक शख्स के पूछने के जवाब में जोहरी ने कहा है। और जोहरी इमाम तारीख नहीं है, वो रावी जरूर हैं, मुनकते रिवायत है, इससे इतना बड़ा फैसला नहीं किया जा सकता। अब यही चीज इमाम बेहकी ने सुनन कुबरा में ली है और यही चीज मुसनद अभी
उबाना में भी यही हदीस आई इसी रिवायत के साथ, उसमें भी किसी शख्स ने पूछा है और इब्ने शिहाब ने उसके जवाब में जिक्र किया है। अब ये अल्फाज आ रहे हैं, वो बयान करते हैं इमाम बेहकी सुनन कुबरा में, वो बयान करते हैं कि कौल जोहरी फी कऊद अलीयन मिन बैत अबी बकर हत्ता तुवफियत फातिमा मुनकते हूं, कि इमाम जोहरी का कौल 6 माह तक बैठने का घर और बैत को मुअख्खर करना विसाल फातिमा तुजारा तक रजी अल्लाह तआला ना मुनकता है। ये सुनन कुबरा जिल्द 6 सफा 300, उसी रिवायत की शरह आ रही है, मुख्तलिफ तुरुक से वजाहत और तोजीहात आ रही है। इसी तरह फिर इमाम बेहकी ने इसकी मजीद तोजीह अल एतिकाद ने की है, उसमें भी वही बात फरमाते हैं और उन्होंने तसरीह कर दी है, यह कौल अन अलियन लम युबाय अबा बकर सित्तत अशहर लैस मिन कौल आयशा इन्नमा हुवा मिन कौल ज़ुहरी, ये जोहरी का कौल है, हजरत आयशा सिद्दीका की जो रिवायत इमाम बुखारी ने ली उसका हिस्सा नहीं है। फअदरजहु बादुर रुवात फिल हदीस अन आयशा, ये इदराज हो गया है उसके अंदर, इसकी तफसील आ गई सारी। इसी की तसरी इमाम इब्न हजर अस्कलानी ने फतहुल बारी में की है, इसी अमर की तसरी इमाम कुस्तुलानी ने की है इरशाद उस सारी में इसी हदीस के तहत, इसी की तसरी इमाम इब्न हिब्बान ने की है। तमाम आइम्मा ने फरमाया है कि यह मुनकत रिवायत है और कौल जोहरी है, यह हदीस आयशा नहीं है। यह एक मौकिफ है 6 माह तक मुअख्खर करने का। इसमें एक नुकता और समझा दूं कबल इसके कि मैं दूसरी असह रिवायत की तरफ बढ़ूं, एक बात अहले तशय्यु हजरात के लिए समझने वाली है और अहले सुन्नत तो समझते ही हैं इस बात को, इसी तरह मैं उन्हें मुतवज्जे करना चाहता हूं। इस पूरी रिवायत में यूं आता है जो 6 माह के बाद बैत करने की रिवायत है उसका मजमून यह है जो जोहरी का बयान है, अगर उस पर एतमाद किया जाए तो वह बयान है कि जब हजरत फातिमतुज़्ज़ारा का विसाल हो गया तो तब हजरत अली शेर खुदा ने बैत की सैयदना सिद्दीक अकबर से। फिर इसकी तफसीलात और भी आई हैं किताबों में, आगे मैं वो बयान करूंगा सारी, कि सैयदा फातिमा तुज़्ज़ारा के विसाल के बाद मौला अली शेर खुदा ने बुलवा भेजा सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सुलह के लिए। अब इसकी मजीद तफसीलात आई हैं जो 6 माह के बाद बैत करने का कौल है उसकी तफसीलात। फिर सैयदना सिद्दीक अकबर ने आके बात की, फिर मौला अली शेर खुदा ने की और सैयदना अली शेर खुदा ने कहा कि हमारा वादा हुआ कल हम आएंगे बैत करने के लिए, और अगले दिन नमाज जोर के बाद आपने मस्जिद नबी में लोगों को जमा सहाबा कराम जमा थे खुतबा देकर बरसर आम बैत कर ली। यहां एक नुकता मेरे जहन में आता है, मैं एक सवाल के लिए छोड़ता हूं, अगर इस कौल को लोग कबूल करते हैं कि 6 माह बाद बैत की तो मौला अली शेर खुदा की शान के लायक ये बात मुझे नहीं लगती। इसका मतलब यह होगा कि 6 माह तक बैत मुअख्खर क्यों की? जवाब यह बनता है इस रिवायत पर एतमाद करने पे कि सैयदा फातिमतुज़्ज़ारा रजी अल्लाह तआला अन्हो की नाराजगी के खौफ से मुअख्खर किया, शायद वो राजी नहीं थी कि सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हो की खिलाफत की बैत की जाए, और उनकी नाराजगी के पेश नजर आपने 6 माह तक बैत मुअख्खर की। अगर उनकी नाराजगी के पेश नजर 6 माह तक मुअख्खर की और विसाल के फौरी बाद, यह रिवायत यही मजमून बता रही है, अगर जोहरी के कौल को कबूल करना है तो पूरा का पूरा मजमून लेना होगा, टुकड़े नहीं लेते, पूरा मजमून यह है कि 6 माह के बाद उनकी विसाल के फौरी बाद कर ली। तो क्या मौला अली शेर खुदा से आप यह तवक्को करते हैं कि वो इतने वफादार शोहर थे सैयदा कायनात फातिमतुज़्ज़ारा के उनके विसाल तक तो रुके रहे बैत करने से, इधर वो इस जहान फानी से रुखसत हुई तो जिस बैत करने से वो नाराज थी माज़ल्लाह और इजाजत नहीं दे रही थी, विसाल होते ही उन्होंने आंखें बंद की, इन्होंने बुला के बैत कर ली? क्या मौला अली शेर खुदा जिन्हें इमाम बरहक और इमाम अव्वल कहते हैं आप हजरात, क्या उनसे ये मकाम उनका है उनकी वफादारी का? उनका यह आलम है कि उनकी जिंदगी तक उनकी नाराजगी के पेश नजर बैत को मुअख्खर की तो गोया अब उनकी रूह नाराज नहीं होगी?
अगर उनकी नाराजगी की वजह से मुअख्खर की थी तो विसाल के बाद जो बैत कर ली तो क्या आप मौला अली शेर खुदा की वफादारी का दर्जा माज अल्लाह यह समझते हैं कि विसाल होते ही बैत कर ली, जो काम उन्हें नापसंद था वो उनकी वफात के बाद पहले ही दिन कर लिया, और अगर हयात में वो नाराज थी इस बात पर तो क्या मौला अली शेर खुदा ये नहीं जानते थे कि अब उनकी रूह नाराज होगी? तो गया मौला अली शेर खुदा ने सैयदा फातिमतु ज़हरा को उनकी कब्र में नाराज किया, उनके मजार अकदस में नाराज किया, और जो चीज जिंदगी में उन्हें अच्छी नहीं लगती थी वो काम उनके विसाल के बाद कर दिखाया। ये तजजिया बनता है इस रिवायत को अगर कबूल कर लें। यह बात नहीं है दोस्त। अब इसके मुकाबले में जब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने तशरीफ फरमा हुए बैत आम के लिए मस्जिद नबवी में, तो पहले ही दिन सैयदना अली शेर खुदा ने आकर मौला अली शेर खुदा ने हजरत सिद्दीक अकबर पर दस्त अकदस पर बैत कर ली। जब मौला अली शेर खुदा मौजूद नहीं थे, बैत आम शुरू हुई तो सैयदना सिद्दीक अकबर में मिंबर पे बैठते ही देखा तो पूछा कि अली भी मौजूद नहीं और हजरत जुबैर भी मौजूद नहीं, कहाँ हैं? तो चुनाचे हजरत अली शेर खुदा को उसी वक्त बुलवा भेजा गया, पैगाम भेजा, हजरत जुबैर के लिए भी पैगाम भेजा, हजरत अली शेर खुदा भी तशरीफ ले आए, हजरत जुबैर भी तशरीफ ले आए, दोनों आ गए। जब दोनों आए तो सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला उन्होंने पूछा कि पूरी कौम ने इजमा कर लिया है तो आपका इरादा क्या है, इनके साथ ताईद करने का है या नहीं पूछा? तो उस वक्त सैयदना अली शेर खुदा ने बढ़कर मौला अली शेर खुदा ने हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला उन्होंने हाथ पकड़े और कहा कि अबू बकर भाई, मैं जमात में कोई इफ्तराक नहीं चाहता, हाथ बढ़ाइए। और आपने हाथ बढ़ाकर मजमा आम के सामने बैत कर ली। ये पहला दिन था बैत आम का मस्जिद नबवी के अंदर। फरमाया ला तसरीबा या खलीफत रसूलिल्लाह फबायअहू, कोई उज्र नहीं है मुझे, ए अल्लाह के रसूल के खलीफा आपसे बैत करने में कोई उज्र नहीं, फबायअहू, सो उन्होंने बैत कर ली। उसके बाद जुबैर बिन अवाम से पूछा, उन्होंने भी यही जवाब दिया, ला तसरीबा या खलीफत रसूलिल्लाह फबायअहू, सो उन्होंने भी बैत कर ली। अब ये जो हदीस है सही है, अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु जिसको रिवायत कर रहे हैं और फिर एंड पर लिखते हैं हाफिज इब्ने कसीर के फी है फाइदतुन जलीला वही मुबायतु अली इब्ने अबी तालिब इम्मा फी अव्वल यौम और फिर यौम सानी मिन अल वफात। इस हदीस से यह साबित हो जाता है कि मौला अली शेर खुदा ने बैत जो की सैयदना सिद्दीक अकबर की बगैर जबर के, बगैर इकरा के, बगैर इख्तलाफ और निजा के, या पहले ही दिन कर ली या विसाल मुबारक के दूसरे दिन कर ली। और वो फरमाते हैं कि यह हक है, हाजा हक्कुन फइन्ना अली इब्ने अबी तालिब लम युफारिक अस्सिद्दीक फी वक्त मिन अल औकात, वो किसी एक लम्हा सिद्दीक अकबर से जुदा हुए ही नहीं, और आपका यह बैत कर लेना हक है। इसके बाद मजीद दूसरे और तौरों से यह रिवायात आई हैं, अब वो सुनिए इसी के ऊपर। जब सैयदना सिद्दीक अकबर ने देखा कि हजरत अली शेर खुदा और हजरत जुबैर बिन अल अवाम मौजूद नहीं, मैसेज भेजा, वो खुद तशरीफ ले आए, तशरीफ लाए, उनसे बात की तो उन्होंने कहा, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने उनसे कहा, अब ये चूंकि सकीफा बनु सायदा का वाकया एक दिन पहले का गुजर चुका था, ये बैत आम हो रही है मस्जिद नबवी में, बस अब हकीकत इतनी है कि इस पर कुछ नाराजगी थी, चूंकि सकीफा बनु सायदा का वाकया ऑल ऑफ सडन हुआ। अब ये अपनी अपनी सोच है, एक अंदाज है सोचने का, एक सोच यह है, यह जहन की गंदगी और परागंदगी है, उसे अफसाना बना दिया जाए कि आका अलैहिस्सलाम का जसद मुबारक मौजूद है, तदफीन नहीं हुई, कब्र अनवर में अभी तदफीन नहीं हुई, जनाजा नहीं हुआ, तो इनको माज़अल्लाह खिलाफतों की पड़ गई, इनको माज़अल्लाह हुकूमतों की पड़ गई। ये एक अंदाज है सोचने का, मनफी और तखरीबी अंदाज है, और वो लोग ऐसी बात कर सकते हैं जिन्हें आका अलैहिस्सलाम के तलामिज़ा के ऊपर एतमाद ना हो। मगर वाकया की तरफ आइए, असल वाकया क्या है सकीफा बनु सायदा का, ये तमाम कुतुब हदीस में तफसील के साथ है, और फिर
اس پر مولا علی شیر خدا کا نقطہ نظر کیا ہے اور حضرت زبیر بن العوام کا, دونوں کا, وہ بھی پڑھیے. واقعہ فقط اتنا ہے کہ سیدنا صدیق اکبر اور سیدنا فاروق اعظم دونوں آقا علیہ السلام کے جسد پاک اور آپ کے قریب بیٹھے تھے وصال کے بعد. یہ تمام کتب میں سنی اور شیعہ ان کے ریفرنسز آگے آئیں گے, میں انشاءاللہ دوں گا ان تمام چیزوں. ابھی میں اس وقت آپ کو اجمالاً واقعہ عرض کر رہا ہوں. جب وصال ہوا, ثبوت دے رہا ہوں, یہ کہنا کہ حضور کا جسد پاک چھوڑ دیا, جنازہ چھوڑ دیا, حضرت علی شیر خدا حضور کے پاس رہے اہل بیت اور یہ اپنی خلافتوں اور حکومتوں کے لیے سقیفہ بنی ساجدہ پہنچ گئے, اسے سازش قرار دینا, اور یہ کہنا کہ آقا علیہ السلام کے قریب تک نہ تھے, نہ نماز میں تھے, نہ جنازے میں تھے, نہ تدفین میں تھے, یہ سب کذب ہے, جھوٹ ہے, تہمت ہے, اتہام ہے, جہالت ہے. سنیے ثبوت کیا ہے, کل کتب میں ہے, سنی اور شیعہ کتب میں, جس کے حوالے آگے انشاءاللہ آ رہے ہیں, کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال ہوا تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, یہ کہنا کہ وہ موجود نہیں تھے, یہاں وہاں گئے ہوئے تھے, کون تھے یہ؟ سیدنا فاروق اعظم تھے جنہوں نے تلوار نکال لی تھی اور کہا تھا کہ جس نے کہا کہ محمد کا وصال ہو گیا, وفات پا گئے, میں اس کا سر قلم کر دوں گا. آقا علیہ السلام کے جسد پاک اور چارپائی مبارک کے پاس کھڑے کہہ رہے تھے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں تھے. کبھی آپ نے سوچا فاصلہ کتنا ہے جو آپ نے کہا دور چلے گئے؟ مسجد نبوی کے صحن میں حجرہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دروازہ کھلتا تھا, دروازے سے ایک قدم باہر رکھیں تو مسجد نبوی آ جاتی. اور مسجد نبوی اس وقت کی وہ نہیں تھی جو آج آپ کو دکھائی دیتی ہے, وہ ریاض الجنہ کا جو حصہ ہے تھوڑا سا, آپ منبر رسول بھی دیکھتے ہیں, وہ دو قدموں کا فاصلہ ہے. یہ حجرہ ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جہاں وصال ہوا ہے. اور سیدنا صدیق اکبر اس وقت مسجد نبوی کے صحن میں پریشان بیٹھے تھے. صحابہ کرام دوڑ کر گئے اور عرض کیا, یا سیدنا صدیق اکبر, یا صاحب رسول اللہ, عمر فاروق یہ کہہ رہے ہیں. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک خیال یہ تھا, جو بعد میں انہوں نے اصلاح کر لی اپنی, ان کا خیال یہ تھا کہ حضور علیہ السلام کی وفات نہیں ہو سکتی, یہ کتب میں آیا ہے, اور ایک خیال یہ تھا کہ اگر وفات ہوئی ہے تو دوبارہ مبعوث ہوں گے. ان کے ذہن میں یہ تھا کہ جب تک روم اور فارس کی تمام فتوحات نہ ہو جائیں, جن کا ذکر سورۃ الفتح میں قرآن مجید میں اللہ پاک نے کیا تھا, وہ فتوحات جن کی آج تمہیں قدرت نہیں, ملک بلاد شام کی, بلاد روم کی, بلاد فارس و ایران کی, ان کے ذہن میں ان آیات کریمہ کی روشنی میں یہ خیال بیٹھا ہوا تھا کہ یہ ساری فتوحات آقا علیہ السلام کی حیات ظاہری میں آپ کے دست اقدس پر ہوں گی, ایک بات, اور دوسرا منافق سارے حضور کی حیات میں ختم ہوں گے. لہذا جب تک سارے منافق ختم نہ ہو جائیں منافقین مدینہ سے, اور ایران اور روم کی فتوحات مکمل نہ ہو جائیں, حضور علیہ السلام کا وصال نہیں ہو سکتا. سو ان کا خیال تھا, کوئی نہ کہے کہ وفات پا گئے, خیال تھا دوبارہ بموس ہو جائیں گے, حیات ہو جائیں گے. جذبات میں, اس تصور میں, جوش میں آ گئے, یہ کلمات کہہ رہے تھے, جس پر صحابہ کرام سیدنا ابو بکر صدیق کے پاس گئے. وہ دوڑے دوڑے اندر حجرہ مبارک میں آئے اور آ کر آقا علیہ السلام کا ماتھا مبارک اور جسد پاک چوما, بوسا دیا, اور بوسا دے کر پھر آپ نے وہاں خطبہ دیا کہ جو شخص محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا, اگر یعنی انہیں معبود سمجھتا تھا, تو وہ جان لے کہ حضور وصال فرما گئے. چونکہ وفات کا کسی کے لیے نہ ہونا یہ شان الوہیت ہے, اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ اللہ حی لا یموت ہے. اس پر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ خطبہ سن کر اپنا کنسپٹ کلیئر کیا. اب یہ سارا واقعہ جو کتب اہل سنت اور کتب شیعہ میں ہر جگہ آیا ہے, یہ سب کچھ کیا بتاتا ہے؟ یہ سارا واقعہ بیعت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ہو رہا ہے, وہیں موجود بیٹھے تھے کہ جب سیدنا صدیق اکبر کو یہ خبر پہنچی کہ انصار نے اپنا اجلاس شروع کر لیا ہے سقیفہ بنو ساعدہ میں, اور وہاں وہ اپنے امیر کا اعلان کرنے والے ہیں. جس سقیفہ بنو ساعدہ کو ایک گناونی سازش کی داستان بنا کر پیش کیا جا رہا ہے, عزیزان محترم, تھوڑے تحمل سے, تعصب کو, اناد کو, عداوت کو, منفی خیالات کو ذرا تھوڑی دیر کے لیے ذہن سے نکال کے نیوٹرل ہو کے سوچیں,
उस वक्त की पूरी पॉलिटिकल सिचुएशन का एनालिसिस करते हुए सोचें कि फितनों का दौर है और फितने आकल इस्लाम के विसाल से कबल शुरू हो चुके थे और इंतजार में थे कि आकल इस्लाम का विसाल हो, वो हमला आवर होकर मदीना पर कब्जा कर लें या उम्मत मुस्लिमा को मुंतशिर कर दें। कौन इस हकीकत से इनकार कर सकता है कि मुसैलमा कज़्ज़ाब ने आकल इस्लाम की हयात ज़ाहिरी में दावा नबूवत कर दिया था? कोई इनकार कर सकता है इस बात का? अमृतसरी है, उसने अपने दो पैगाम भर भेजे थे आकल इस्लाम की बारगाह में कि आइए हिस्से तकसीम कर लें, इतना हिस्सा आपकी रिसालत में रहे, इतना मुझे दे दें मेरी नबूवत में रहे। उन दो आदमियों से कुल कुतुब में आता है, उठाइए ज़ादुल माद और तमाम किताबें इब्न कय्यिम वगैरह की, तारीख की तबकात इब्न साद की, अलविदाया वन नहाया, तारीख तबरी, तमाम कुतुब उठा के देखिए, आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में बुखारी मुस्लिम में सियासत्ता में आया, दो आदमी आए थे उसका पैगाम खत लेकर। तो आका अलैहिस्सलाम ने पूछा तुम क्या अकीदा रखते हो मुसैलमा कज़्ज़ाब के बारे में? उन्होंने कहा था कि हम उसको अल्लाह का रसूल मानते हैं। इस पर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया था अगर मेरी शरीयत का यह हुक्म ना होता जो मैंने लोगों को दे दिया है कि किसी के सफीरों को कत्ल ना किया जाए, नुमाइंदों को, तो आज मैं तुम्हें कत्ल कर देता। लेकिन चूंकि उस मुसैलमा कज़्ज़ाब के सफीर बनकर, डिप्लोमेट्स बनकर तुम आए हो, यही तो दलील कोर्ट की जाती है दहशतगर्दों के लिए कि कितने दुश्मन और काफिर मुल्क क्यों ना हो, पुरअमन शहरियों को और उनके सफीरों को आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत और शरीयत मुहम्मदी में किसी लिहाज से कत्ल करने की इजाजत नहीं। आका अलैहिस्सलाम ने सरी फरमाया था चूंके शरीयत में, मेरे हुक्म में, मेरी शरीयत में सफीरों को कत्ल करना ममनू है, इसलिए मैं तुम पर तलवार नहीं उठाता। तो मुसैलमा कज़्ज़ाब का फितना शुरू हो चुका था, उसके इर्द गिर्द के कबीले वाले लोग उस पर ईमान ला चुके थे झूठा मुद्दई नबूवत बनकर, और इस अमर से कौन इनकार कर सकता है कि आका अलैहिस्सलाम ने लश्कर भेज दिया था, लश्कर उसामा, उसामा बिन ज़ैद का लश्कर हुजूर की हयात तय्यबा में मुसैलमा कज़्ज़ाब के लश्कर से जिहाद करने के लिए जा चुका था और उसको गए हुए 20 दिन हो चुके थे जिहाद के लिए, जिहाद हो रहा था, पीछे आका अलैहिस्सलाम का विसाल हो गया। और जब विसाल हो गया आका अलैहिस्सलाम का, तो विसाल की खबर सुनकर मुसैलमा कज़्ज़ाब के लश्कर से जिहाद करने वाले सहाबा का और सिपाहियों का, हजरत उसामा बिन ज़ैद के क़यादत में वो सिपाह सालार थे, वो फौज वापस पलट आई मार्का छोड़कर। और जब पहुंची तो विसाल का अगला दिन था, जब बैत हो चुकी थी सैयदना सिद्दीक अकबर के साथ, उस वक्त मस्जिद नबी में उसामा बिन ज़ैद पहुंचे। ये वाकया तारीख भी कुतुब शिया में दर्ज है, मैं आगे हवाला दूंगा, आगे दूंगा, अभी मैं चाहता हूं कि एक पूरी जो पूरी की पूरी जो स्केच है वाकया का वो आपके गोश गुजार कर लूं, हवाला जात आगे सब चीजों के आ जाएंगे। तो कुतुब शिया में आता है कि उसामा बिन ज़ैद ने पहुंचकर देखा कि लोग बहुत कसीर तादाद में अबू बकर सिद्दीक के इर्द गिर्द जमा है और मौला अली शेर खुदा भी वहीं बैठे हैं। यह भी 6 महीने बाद की बैत के मफहूम को रद्द करता है यह वाकया। उन्होंने आके पूछा अली शेर खुदा यह कैसा इज्तिमा है? उन्होंने कहा आप देख रहे हैं जो इज्तिमा है, बैत हो गई है सैयदना अबू बकर सिद्दीक की, आपने फरमाया बैत हो गई है, और आपने पूछा हल बा याता हूं, क्या आपने भी बैत कर ली है? मौला अली शेर खुदा ने फरमाया नाम बा यात हूं, मैंने भी बैत कर ली है अबू बकर सिद्दीक। हवाला इसका मैं अभी देता हूं, शिया कुतुब से देता हूं, अभी मैं आपको स्केच दे रहा हूं। इस वक्त यह नुकता समझा रहा हूं कि जिहाद शुरू हो चुके थे मुसैलमा कज़्ज़ाब के खिलाफ और विसाल होते ही 4 मजीद मुद्दईयान नबूवत खड़े हुए और उन सबके कबायल मुर्तद हो गए और उनके साथ खड़े हो गए। इधर मुनकरीन ज़कात खड़े हो गए, उन्होंने ज़कात का इनकार कर दिया और कई नए नए कबायल जो दाखिल इस्लाम हुए थे दायरे में वो मुर्तद हो गए। तो फितनों ने मुंह खोल लिया अतराफ व अकनाफ में, यह सिचुएशन थी। इस सिचुएशन में आका अलैहिस्सलाम के एक विसाल के बाद एक मजमूई तौर पे पजमुर्दगी और बुजदिली या मायूसी और परेशानी फैल जाती, विसाल हो गया, दिनों तक लोगों को हौसला बहाल नहीं होगा, होश में नहीं आएंगे। आप तसव्वुर कर सकते हैं कि गम का आलम क्या होगा, दुख का आलम क्या होगा, तबीयतें कितनी पस्त हो गई होगी, कितने डूब गए होंगे लोग, गम की, रंज की अमदोहनाक कैफियत क्या होगी। इस कैफियत में उधर फितने सर उठा चुके थे, अगर मदीना की सल्तनत और दाए इस्लाम की सल्तनत बगैर अमीर के 2 दिन रह जाती,
बगैर हेड ऑफ द स्टेट के, बगैर कमांडर के दो दिन रह जाती तो शायद झूठे मुद्दयान नबुवत और मुर्तदीन और मुनकरीन मदीना पर हमला कर देते और लोग संभल ही ना सकते मुकाबला करने के लिए, क्योंकि उनका कायद कोई ना होता, सिपा सालार कोई ना होता, कमांडर इन चीफ कोई ना होता, लीडर कोई ना होता। एक ऐसी सिचुएशन पैदा हो गई थी। ये उसी शख्स को समझ आ सकती है जो तासुब की पट्टियों को उतार कर और जेन को गंदे ख्यालात से जो भरे हुए हैं उन्हें निकालकर थोड़ी देर गैर जानबदार होकर उन हालात का एनालिसिस करके जो बात समझने की कोशिश करे उसको समझ आ जाएगी। ये सिचुएशन थी आका अलैहिस्सलाम का जसद पाक था जब खबर मिली कि वो तो नया अमीर मुकर्रर कर रहे हैं। अगर आप फौरी तौर पे दौड़ के न जाते और इस गलत इकदाम की सद्दे राह ना करते, ना रोकते, और इसी असना में घंटों की बात थी वो अपना अमीर मुकर्रर कर देते, तो आप क्या समझते हैं अंसार अपना अमीर मुकर्रर करके विदड्रॉ करते? उनके मुकर्रर करने से तो फिर भी खिलाफत मौला अली शेरी खुदा की तो फिर भी गई थी, इनको तो नहीं मिलनी थी, तो अंसार का अमीर मुकर्रर हो जाता। लेकिन अंसार का अमीर मुकर्रर हो जाता एक ऐसा शख्स जो मासिपा सालार हो और उमूर सल्तनत का माहिर ना हो, निजाम रियासत का माहिर ना हो, क्यादत का माहिर ना हो, तो ऐसी सिचुएशन में बहुत बड़ा बुहरान पैदा हो जाता, उम्मत में तफरीक हो जाती, दो धड़े बन जाते और उन दो धड़ों से इस्लाम को नुकसान पहुंचता, मदीना की रियासत बट जाती। तो ये आका अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद उम्मत पे बहुत बड़ा फितना और घनौना परेशानी का वक्त आ जाता। तो ये सैयदना सिद्दीक अकबर और फारूक आजम की हिकमत और बसीरत थी। जज्बात कहते थे कि आका अलैहिस्सलाम को छोड़ के ना हिलें, दिल चाहता था कि आका अलैहिस्सलाम से दूर एक लम्हे के लिए न जाएं। इश्क मोहब्बत ताल्लुक कल्बी रूही जज्बाती ये हिलने नहीं देता था, मगर दूसरी तरफ दीन का बचाव, हिकमत, तदब्बुर, बसीरत, इस्लाम की जमीयत की हिफाजत, इस्लाम के शिराजा को मुंतशिर होने से बचाना, उम्मत की फूट से बचाना, बैरूनी हमलों से बचाना, इसके लिए हिकमत तकाजा करती थी कि नहीं आका अलैहिस्सलाम की खिदमत में पलट के आ जाओगे, मगर आका की जो पूरी मेहनत एक उम्मत को बनाने में लगी है कहीं ऐसा ना हो कि आपकी तदफीन से पहले वही उम्मत मुंतशिर हो जाए तो आपकी रूह पाक को कितना नुकसान होगा, दुख होगा। लिहाजा वो खिदमत भी ताजदार कायनात ही की नौकरी थी, हुजूर ही की खिदमत थी। एक रुख यह था कि बस इधर बैठे रहें, आका को तकते रहें जब तक तदफीन ना हो जाए। बेशक जज्बात हर शख्स के यही चाहते हैं, मगर दूसरा रुख यह था कि यहां बैठे रहें तो उधर तो इजलास शुरू हो चुका था। ये इल्जाम तो आप तब लगाते सैयदना सिद्दीक अकबर पर कि माजल्ला उन्होंने कोई इजलास तलब किया हो, सैयदना फारूक आजम ने माजल्ला को इजलास तलब किया हो, फिर इल्जाम बनता है कि अपनी सल्तनत और खिलाफत बनाने के लिए उन्होंने मनसूबे बना लिए। वो तो ताजदार कायनात के जसद पाक को बैठे चूम रहे हैं, इर्द गिर्द बैठे हैं, खबर पहुंची है कि सकीफा बनु सायदा में इजलास हो रहा है, अंसार अपने अमीर का ऐलान करने वाले हैं, दौड़ के वहां पहुंचे, वहां जाके बहस की और बहुत बड़े उठने वाले फितने को रोका। अब एक सिचुएशन थी अर्जेंसी की, उस सिचुएशन की उन्होंने प्रपोजल दिया कि मिन्ना अमीरुन व मिनकुम अमीर, ड्यूअल गवर्नमेंट होगी, एक अमीर अंसार में से होगा, एक अमीर मुहाजरीन में से होगा। अब यहीं से फूट शुरू होने वाली थी फिर अंसार और मुहाजरीन में, अगर ये रोकते ना। तो उन्होंने कहा नहीं, इससे हुजूर की उम्मत और इस्लाम की सल्तनत और खिलाफत दो टुकड़ों में बट जाएगी और दौर जाहिलियत की जो असबियतें हैं वो दोबारा ऊपर ऊपर आएंगी, अमीर एक ही होगा। उस बहस व तमीज के नतीजे में मिन्ना अमीरुन व मिनकुम अमीर, ये जो दुई क्रिएट होने वाली थी ड्यूअलिटी ऑफ गवर्नमेंट इमारत की, उसको रोका। और वहां पर सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु की हंगामी तौर पर जब सैयदना फारूक आजम ने और बाजौर से हबा ने मनाकिब बयान किए और फिर मुहाजरीन के और फिर उनका इमाम मुकर्रर करना नमाजों का, जब यह तज़किरा आया सारे अंसार बिल आखिर मोमिन थे, उस वक्त जज्बात में थे। जब यह बात सामने उनको सुनाई गई कि अबू बकर वो हैं जिन्हें विसाल से तीन चार दिन पहले से आका अलैहिस्सलाम ने खुद पकड़ के मुसल्ला इमामत पे खड़ा कर दिया था, जिसको आका अलैहिस्सलाम ने मुकदम कर दिया सबसे हबा पर, उनके अलावा कोई और हकदार है कि उनके हाथ पे बैत की जाए, सारों ने आमन्ना व सद्दकना किया।
इस तरह हंगामी एतबार से वो बैत हुई, और बैत के फौरी बाद पलट के फिर वापस आ गए सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। और ये भी झूठा इल्जाम है अजीजान मोहतरम, मैं आपको बात समझा रहा हूं कि जनाजे में शरीक नहीं थे, मैं सारे हवाले शिया कुतुब के भी दूंगा। इसके बाद फिर वापस आ गए और तदफीन और जनाजा, जनाजा उस तर्ज पे नहीं था जैसे हमारा होता है, दस दस अफराद कमरे में दाखिल होते और बगैर इमाम के आकर इस्लाम पर सलातो सलाम पढ़ते थे, दूसरे दरवाजे से निकल जाते, फिर दस आदमी दाखिल होते निकल जाते, दस दाखिल होते निकल जाते। आकर इस्लाम का विसाल पीर के दिन हुआ, तदफीन बुध के दिन जाके हुआ। ये पूरा वक्त तदफीन तक सैयदना सिद्दीक अकबर, सैयदना फारूक आजम, जमी सहाबा मुहाजरीन अंसार और अहले बैत आकर इस्लाम की बारगाह में रहे। हत्ता कि ये कहना कि वो मौजूद न थे, इतनी बड़ी गलती है। तदफीन की जगह का फैसला भी सैयदना सिद्दीक अकबर ने किया। ये मैं हवाले आगे चल के देता हूं। वहां एक बहस चल पड़ी थी कि कहां तदफीन करें। बाजों का ख्याल था कि मस्जिद नबवी में तदफीन करें, बाजों का ख्याल था कि जन्नतुल बकी में तदफीन करें। यह बहस थी और रिवायात भी आई हैं, बाजों ने कहा मक्का मुजमा में जाके तदफीन करें, मगर मजबूत रिवायतें ये दो आ रहा हैं कि जन्नतुल बकी में तदफीन हो या मस्जिद नबवी में। फिर सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बोले, तो ये उनका बोलना, उन्होंने फरमाया ये दोनों आरा गलत हैं, मैंने आका अलैहिस्सलाम की जुबान मुबारक से खुद सुना है। आपने फरमाया अल्लाह का नबी जिस जगह उनकी वफात होती है और रूह कफस उनसरी से परवाज करती है, अल्लाह का नबी उसी जगह दफन होना पसंद करता है, उसकी तदफीन उसी जगह होगी जहां विसाल होगा। इस पर जमी से आबा अहले बैत ने इत्तेफाक किया और फिर वहीं कब्र मुबारक खोदी गई। तो ये किसने बताया? ये सैयदना सिद्दीक अकबर ने निशानदेही की। तो उनको गैर हाजिर बताना माज अल्लाह, ये सरासर जुल्म है, इत्तेहाम है। वो एक सिचुएशन थी जिसके लिए लम्हे के लिए गए, पलट कर आ गए, और फिर पूरा आगे आप हवाला जात आपके आ जाएंगे, जो शिया कुतुब तक में भी सारे दर्जे में कोट करूंगा और अपनी कुतुब से भी। ये एक सिचुएशन थी, लिहाजा इस सिचुएशन में जब बैत आम हुई तो सैयदना अली शेर खुदा को आपने बुलवा भेजा और हज़रत अली और हज़रत ज़ुबैर से पूछा कि आप घर बैठे थे, दिन पहला ही है बैत आम का, सकीफा के बाद अगला दिन आप तशरीफ़ नहीं लाए, क्या बात है? अब सैयदना अली शेर खुदा और सैयदना ज़ुबैर, इन दोनों का जवाब सुन लीजिए, वो फैसला कर देगा। पूछा कि आप तशरीफ़ क्यों नहीं लाए, तो उन्होंने जवाब जो दिया वो फरमाते हैं, लफ्ज़ हैं, आप फरमाते हैं वल्लाह खुदा की कसम हमें कोई और नाराज़गी नहीं है, ये सुन लीजिए, मा गज़िबना इल्ला अन्ना उखिरना अनिल मुशावरा वइन्ना नरा अबा बकरिन अहक्कुन नास बिहा बाद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिअन्नहु साहिबुल ग़ार वसानी उस्नैन वइन्ना लनअरिफु शरफहु व किब्रहु व लक़द अमरहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्सलात बिन्नास व हुवा हय्यु। उन्होंने कहा खुदा की कसम हम किसी और नाराजगी की वजह से पीछे नहीं बैठे थे, यह है असल मौकिफ और सही कॉल। हमें सिर्फ नाराजगी थी, जो खफा थे वो इतनी बात थी कि वो जो सकीफा बनू साइदा की बात हो रही थी कि कल ये डिसीजन ले लिया और आज हमसे उस वक्त मशवरा नहीं ली किया गया, हमें मशवरा लेने में मुअख्खर कर दिया थोड़ा सा, हमसे मशवरा लेने में जो ताखीर हुई हम इस ताखीर की वजह से नाराज थे, थोड़ा इतनी सी बात थी। वरना अल्लाह की इज्जत की कसम इन्ना नरा अबा बकर हक्का बिन्नास हम अमरे खिलाफत के लिए अबू बकर को सबसे ज्यादा हकदार समझते हैं बाद रसूलिल्लाह, चूंकि यही साहिबुल ग़ार हैं, यही सानी उस्नैन हैं, हम इनका शरफ जानते हैं, उम्र की बुजुर्गी जानते हैं, और कैसे इनको हकदार खिलाफत ना समझें। आका अलैहिस्सलाम ने अपनी हयात मुबारका में इनको हम सब की नमाज की इमामत के लिए खड़ा कर दिया था। ये मौला अली शेर खुदा और सैयदना हजरत जुबैर दोनों ने खुतबा दिया है मजमा आम में मस्जिद नबी में बैत से पहले और फिर हाथ उठाकर बैत कर ली। ये पूरी बात मैंने आपको बताई, ये तमाम रिवायत पहले अहले सुन्नत का सुन लें, फिर ये मैं अहले तशय्यो का हवाला दे देता हूं। ये रिवायत मुत्तफ़का है, तो जिस पर दोनों घर मुत्तफिक हो मोतबर कुतुब, तो उस रिवायत को असाह असबत और अरजह क्यों ना तस्लीम किया जाए, क्यों ना माना जाए। ये जो पूरी बात कही, फिर आपने दोबारा
یہ ایک روایت تھی. پھر ایک اور طریق سے روایت آتی ہے, اس کے الفاظ بھی یہ ہیں کہ آپ نے کہا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لوگوں, یہ علی بھی آ گئے, تو آپ نے کہا قال ایھا الناس ھذا علی ابن ابی طالب, یہ علی ابن طالب, علی شیر خدا ہیں, فلا بیعت علی فیہ, جو بیعت مجھ سے ہو چکی اسے بیعت نہ سمجھنا. وہو بالخیار من امرہ, علی کو مکمل اختیار ہے چاہے میری بیعت قبول کرے چاہے رد کر دے. الا وانتم بالخیار جميعا فی بیعتکم ایایا, اور میں تم سب کو بھی اختیار دیتا ہوں چاہو تو میری بیعت رد کر دو. کیونکہ انہوں نے کہا تھا ہماری ناراضگی صرف اس میں تھی کہ ہمیں ایک دن مؤخر کیا مشورہ میں, شروع میں شریک نہیں ہوئے, اتنی ناراضگی تھی. کاش ہم شروع میں مشورے میں شریک کیے جاتے, رہ گیا آپ کا استحقاق, آپ کی افضلیت کا, ہم آپ کو سب سے بڑھ کر حقدار جانتے ہیں بیعت کے, یہ آپ کے شرف ہیں, آپ کے یہ مناقب ہیں. ناراضگی صرف یہ تھی کہ کاش ہم شروع سے شریک مشورہ ہوتے. اس پر یہ جو تاخیر ہوئی تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا اعتذار پیش کیا, اور وہ کہتے ہیں کہ مغازی میں محمد بن اسحاق روایت کرتے ہیں, وقال فی اعتذار ابی بکر الی علی, معذرت پیش کی کہ وہ جو فوری ہنگامی سچویشن ہو گئی تھی, وقت نہیں تھا مشورے کا, ہم اس فتنہ کو ختم کرنے کے لیے اچانک جانا پڑ گیا. بس اتنی بات پر مولا علی شیر خدا نے جب پہنچے تو سیدنا صدیق اکبر نے دوبارہ اوپن کر دی بحث اور فرمایا لوگو سمجھو میری بیعت کوئی نہیں ہوئی, یہ علی اپنی بیعت مجھ سے کریں یا نہ کریں صاحب اختیار ہے. الا وانتم بالخیار جميعا فی بیعتکم ایایا, اور تمہیں بھی دوبارہ اختیار دیتا ہوں چاہو میری بیعت رد کر دو چاہے قبول کر لو. فان رأیتم لها غیری فانا اول من یبایعہ, اگر میرے علاوہ کسی اور کو حقدار جانو, سیدنا ابوبکر صدیق نے کہا سب سے پہلے اٹھ کر میں اس کی بیعت کر لوں گا. یہ ہے اصل قول. جب یہ اس بات سنی فلما سامع ذلک علی من قوله تحلل عنہ ما کان قد دخل, جب سیدنا مولا علی شیر خدا نے یہ بیعت سنی بات, تو ان کی جو رنجش تھی مشورہ میں تاخیر ہو جانے کی وہ دور ہو گئی اور آپ کھڑے ہو گئے. فرمایا لا نرا لہا احدا غیرک, کیونکہ ابو بکر صدیق نے فرما دیا تھا اگر کسی اور کو حقدار سمجھو میری کوئی بیعت نہیں ہے, میں سب سے پہلے اس کی بیعت کرنے کو تیار ہوں. انتم بالخیار جمیعہ, تم سب کو کھلا اختیار دیتا ہوں. تو گویا سقیفہ بنو سائدہ کی بات ختم ہو گئی, اب وہ ایک فتنہ ختم کرنا تھا, روکنا تھا, ایک سچویشن کنٹرول کرنی تھی, ہو چکی. اصل بیعت پھر وہ بیعت عامہ تھی جو مسجد نبوی میں ہو رہی ہے. جب مولا علی شیر خدا آ گئے ان کی خاطر سیدنا صدیق اکبر نے گویا پہلے امر کو منسوخ کر دیا, منسوخ ہو گیا کانسٹیٹیوشنلی. جب آپ نے کہا فلا بیعت علی, اب میرے لیے کوئی بیعت نہیں ہے, علی بھی ہوا بالخیار من امرہ, ان کو بھی مکمل اختیار ہے جو فیصلہ چاہے کریں. وانتم بالخیار جميعا فی بیعتکم, تم بھی اپنی بیعت میں مکمل مختار ہو, جو چاہو فیصلہ کرو. اگر کسی اور کو بہتر سمجھو بتاؤ, میں سب سے پہلے اس کی بیعت کروں گا. جب مولا علی شیر خدا نے یہ سنا تب آپ نے فرمایا لا نرا لہا احدا غیرک, اے ابوبکر صدیق, 33,000 صحابہ موجود تھے کل بنو ہاشم, اے ابوبکر صدیق ہم اللہ کی قسم آپ کے سوا خلافت کا حقدار اس وقت کسی اور کو سمجھتے ہی نہیں. فمد یدہ فبایعہ, آپ نے ہاتھ اٹھایا اور مجمع عام میں سیدنا صدیق اکبر کی بیعت کر لی, اور جو آپ کے ساتھ آئے تھے انہوں نے بھی بیعت کر لی. وقال جمیع الناس مثل ذلک, پھر تمام لوگ بولے نہیں, امر خلافت ابو بکر کی طرف لوٹاتے ہیں. چونکہ آپ نے لوٹا دیا تھا عوام کی طرف پھر کہ دوبارہ فیصلہ کر لو جس کے حق میں کرنا چاہتے ہو, تو انہوں نے فرد الامر الی ابی بکر, انہوں نے امر کو پھر ابو بکر کی طرف لوٹا دیا. اور کاب ہو خلیفۃ رسول اللہ وذلک لانه استخلفه علی الصلاۃ بعدہ, اور کیونکہ آقا علیہ السلام نے اپنے بعد ان کو نماز میں خلیفہ اور امام مقرر کیا تھا اور اپنے وصال تک وہی رہے, اس لیے وہی ہمارے خلیفہ ہوں گے. اب اس روایت کو حافظ ابن کثیر نے بھی روایت کیا ہے, سن لیجئے, البدایہ والنہایہ میں. اور یہ امام حافظ ابن کثیر بیان کر کے یہاں تک لکھتے ہیں کہ وہ جو تاخیر ہوئی مشورہ کرنے کی ایک دن کی, اس پہ خاطب ابو بکر واعتذر الی الناس,
سیدنا صدیق اکبر نے اس پر معذرت کی مولا علی شیر خدا سے بھی، حضرت زبیر سے بھی اور لوگوں سے بھی، اور ان کو سیچویشن بتائی اور کہا واللہ ما کنت حریصا علی الامارۃ یوما ولا لیلۃ ولا سألتها فی سر ولا علانیۃ، خدا کی قسم اس عمارت اور سلطنت کا نہ میں طالب تھا نہ حریص تھا، نہ ایک دن کے لیے نہ رات کے لیے، نہ چھپ کر نہ ظاہر، حضور کے دین کے خلاف میں نے سدے باپ کیا کہ کہیں فتنہ نہ ہو جائے، پھوٹ نہ پڑ جائے، اس مجبوری میں جانا پڑا، اس لیے جو آپ کی مرضی فیصلہ کر لیں۔ اس پر قال علی و زبیر، حافظ ابن کثیر بیان کرتے ہیں پھر کہ حضرت علی اور زبیر اٹھے اور انہوں نے قسم کھا کے کہا کہ ہمارا غضب تھا ہی نہیں، ناراضگی تھا ہی نہیں، الا لأننا اخرنا عن المشورہ، صرف اتنی سی بات تھی کہ ایک دن ہم سے مشورہ میں تاخیر کیوں کر دی گئی، ولیکن انا نرا ابا بکر حق بنا حق الناس بها وانه لصاحب الغار، وہ صاحب الغار، آگے پورا قول بیان کر کے حافظ ابن کثیر کہتے ہیں اسنادہ جید، یہ روایت پوری جید اسناد کے ساتھ ہے، لہذا وہ چھ مہینے والی تو بات ہی نہیں، اس پہ تو اتنے سوال وارد ہوتے ہیں کہ اس کا جواب نہیں بنتا، اور مولا علی شیر خدا کی شان کے لائق نہیں۔ اور ایک اس کے اوپر اور بات کر دوں، اگر آپ چھ مہینے بعد بیعت کرنے کے قول کو لیں تو پھر وہ گھسیٹ کے لانے کا واقعہ کہاں گیا، جو ابو بکر صدیق اور عمر فاروق چھ مہینے تک انہوں نے بیعت نہیں کی اور وہ تعرض نہیں کرتے، چھ مہینے تک اجازت دیتے ہیں بیعت نہیں کرنے کی اور کچھ خلل واقع نہیں ہوتا، انہیں کیا ضرورت ہے تلواروں سے بیعت لیں، گھسیٹ کے لے آئیں۔ یہ جبر و اکراہ اور ظلم کی ساری داستانیں ملیا میٹ ہو جاتی ہیں، زمین بوس ہو جاتی ہیں اس تصور کے تحت اگر چھ مہینے کے بعد بیعت ہوئی، اگر چھ مہینے کی مہلت دے سکتے ہیں تو پھر ظلم کس وجہ سے، پھر زیادتی کس وجہ سے، اس زیادتی کا جواز نہیں رہتا۔ اور میں نے یہ بات بھی کر دی کہ اس واقعہ میں تو پھر یہ ہے کہ حضرت فاطمہ زہرا کے وصال کے بعد فوری بیعت کر لی، وہ مولا علی شیر خدا کے شایان شان نہیں۔ اس قول کے اندر بہت سارے سکم ہیں، اور سب سے اعلیٰ روایت یہ ہے، یہ میں نے آپ کو اہل سنت کی کتب اور امام بہکی نے بھی یہ روایت کیا، ابن کثیر تو بعد میں آئے ہیں، امام بہکی نے بھی یہ روایت کیا سنن الکبریٰ میں اور الاعتقاد میں۔ اب یہی قول شیعہ کتب سے لے لیجیے جو میں نے کہا جو اصح ہے، شرح نہج البلاغہ علامہ ابن ابی الحدید، ابن ابی الحدید کا میں ذکر کر چکا ہوں، یہ جب 656 ہجری کا زمانہ تھا اور 658 کا جب خلافت بغداد کا زوال ہوا ہے، خلیفہ مستعصم باللہ کا آخری دور تھا، اس وقت جو سب سے بڑا ایک غالی شیعہ تھا ابن القمی وزیر اعظم، اور وہ لیڈ کر رہا تھا شیعہ گروپ کو اور ابو بکر بن خلیفہ معتصم باللہ کا بیٹا سنی گروپس کو، اور مناظرے ہوتے تھے، اس ابن القمی کے ایڈوائزر تھے علامہ ابن ابی الحدید، تو ان کے کہنے پر انہوں نے شرح نہج البلاغہ لکھی تھی 20 جلدوں کی۔ اس شرح نہج البلاغہ میں حدیدی بحث بقیت السقیفہ و اختلاف و آراء الناس بعد النبی، اس بحث کے تحت وہ لائے ہیں قول کہ مولا علی شیر خدا حضرت زبیر کھڑے ہوئے اور قال علی و زبیر ما غضبنا الا فی المشورہ و انا لنرا ابا بکر حق الناس بها لانه صاحب الغار و انا لنعرف له سنه و امره رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالصلاۃ وهو حی۔ پوری عبارت جو میں نے آپ کو امام بہکی اور حافظ ابن کثیر کی بتائی، یہی پورا خطبہ مولا علی شیر خدا کا بیعت عامہ کے وقت پہلے دن، یہ شرح حدیدی میں علامہ ابن حدید نے شرح نہج البلاغہ میں روایت کی، تو یہ قول معتبر بھی ہوا، صحیح ترین بھی ہوا، اور یہ ان کی شایان شان بھی ہو گیا یہ قول۔ میں نے جو آپ کو عرض کیا کہ یہ جو بیعت عامہ کا دن تھا، اسی دن حضرت اسامہ بن زید پہنچے، اسی دن آئے ہیں، اب وہ بھی سن لیجئے، حضرت اسامہ بن زید آئے، اس کو بھی شیعہ معتبر کتاب احتجاج تبرسی، اس میں روایت کرتے ہیں شیعہ مجتہد ابو منصور احمد بن علی التبرسی، احتجاج تبرسی، اور روایت کرتے ہیں اس بات کی حضرت امام باقر علیہ السلام سے، امام محمد باقر علیہ السلام سے، اور وہ بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت اسامہ بن زید مسیلمہ کذاب کے لشکروں کے خلاف جہاد کے لیے تھے تو انہیں خط پہنچا
आका अलैहिस्सलाम के विसाल की इत्तला का वो साथियों समेत मदीना वापस तशरीफ ले आए और देखा कि बैत के लिए लोग हजरत अबू बकर के पास जमा हो चुके हैं। अब ये उस वक्त आए कि अभी बैत आम भी नहीं हुई। अब दूसरा सबूत मैं दे रहा हूं कि मौला अली शेर खुदा ने बैत उसी पहले दिन की है। अब ये शिया कुतुब का दूसरा हवाला है, एहतजाज तबरसी का। देखा कि लोग जमा हैं, यानी फलम्मा वरदत किताब अला उसामा इंसराफा बेमन मा दाखिल मदीना फलम्मा रा इज्तिमा अल खल्क अला अबी बकर। जब देखा कि सारे लोग हजरत अबू बकर के इर्द गिर्द जमा हैं तो सैयदना अली शेर खुदा के पास गए और उनके पास जाके पूछा कि ये दरियाफ्त किया ये क्या है? आपने फरमाया तुम देख ही रहे हो, बैत के लिए जमा है। उस पर हज़रत उसामा ने पूछा, आपने पूछा कि क्या आपने भी बैत कर ली है? فقال علي هذا ما ترى قال اسامه فهل بايعته قال نعم। हज़रत उसामा ने पूछा आपने भी बैत कर ली है? मौला अली शेर खुदा ने फरमाया हां मैंने भी बैत कर ली है। गोया पहले दिन जो बैत आम्मा हुई है मस्जिद नबवी में, एहतजाज तबरसी इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम की रिवायत के मुताबिक मौला अली शेर खुदा ने पहले दिन बैत की। अब आप देख लीजिए इसमें न जुल्म रहा, न घसीटा जाना रहा, न गुस्ताखी रही, न किसी और किस्म का शर रहा। फिर शिया मुज्तहिद हैं सैयद मुर्तजा अलमुल हुदा, वो अपनी किताब अशाफी में बयान करते हैं, अशाफी में, और वो कहते हैं कि फजाहिर अल्लज़ी ला इश्काल फीह अन्नहु अलैहिस्सलाम बाया मुस्तदफियन लिश्शर व फिरारन मिनल फितना। किताब अशाफी सैयद मुर्तजा अलमुल हुदा की सफा 209 तबा कदीम 301 का मतबुआ है हिजरी का। वो कहते हैं कि यह बात मुसल्लम है, इसमें कोई इश्काल नहीं है कि हजरत अली ने हजरत अबू बकर के साथ बैत कर ली ताकि शर जो है वो दफा हो और उम्मत में फितना पैदा ना हो और फितना से गुरेज किया जाए। और इसी की ताईद फिर शिया हजरात के नामवर मुअर्रिख मिर्जा मोहम्मद तकी लिसानुल मुल्क, वो बयान करते हैं अपनी अजीम तारीख की किताब नासिखुत तवारीख में, जिल्द 3 किताब नंबर 2 दर वकाए अकालीन सबा सफा 532, उसमें हजरत मौला अली शेर खुदा का खत नकल किया है, मकतूब है, जिसमें मौला अली शेर खुदा ने फरमाया, नासिख तवारीख का वाला मैं दे चुका और अब यही चीज मनारुल हुदा अली अल बहरानी की किताब सफा 373, उसमें खुतबा दिया है हजरत अमीर अल मोमिनीन सैयदना अली करमल्लाहु वजहुल करीम का। आप फरमाते हैं कि मैं खुद इन हालात को देख करके उम्मत में फितने ना पैदा हो जाएं, शर पैदा ना हो जाए, देखते ही मैं चल कर हजरत अबू बकर के पास चला गया व बायअतुहु, और मैंने आपसे बैत कर ली और बैत करके मैंने इन तमाम हवादिस को दफा करने की खातिर और दीन को नुसरत देने की खातिर डट गया आपके साथ, हत्ता के बातिल चला गया और अल्लाह का कलेमा बुलंद हो गया। तनहद तो फी तिलकल अहदास हत्ता जागल बातिल वजहक वकाना कलेमतुल्लाहियल्लिया वलो करहल काफिरून फतवल्ला अबू बकर तिलकल उमूर वसद्दा वयस्सरा वकारब वक्ता सदा फसहिबतहु मुनासिहन वअतातहु फीमा अता अल्लाह। कहते हैं मैंने बैत कर ली बिल्कुल उसी वक्त ताकि फितना उम्मत पे वारिद ना हो, मुश्किलात और हवादिस उम्मत पे ना आ जाएं, मगर जब मैंने देखा कि हजरत सिद्दीक अकबर के हालात खिलाफत को उन्होंने खूबसूरती से उमूर खिलाफत को चलाया और दुरुस्त किया सारे हालात को, उम्मत के लिए आसानियां पैदा की और उनका अमल हक के करीब हुआ और हर मामले में म्याना रवि इख्तियार की, जब मैंने उनके अमल को अमलन देख लिया तो मैं उनका दायमी मुसाहिब शरीके कार और हम नशीन बन गया और मैंने कोशिश की कि जमी उमूर खैर में उनकी इताअत करूं और फरमा बरदारी करूं। अब ये शिया तमाम कुतुब में ये चीज फिर तफसील के साथ आ गई इस वाकया में कि किस तरह बैत की। इसी को हमारी किताबों में भी आया, कदी तफक सहाबा अला बैत सिद्दीक फी ज़ालिकल वक्त हत्ता अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, कि तमाम सहाबा पहले ही दिन हजरत अबू बकर सिद्दीक की बैत पर मुत्तफिक हो गए, हजरत हत्ता के हजरत अली इब्न अबी तालिब भी, उन्होंने भी बैत की।
اور یہ تمام میں نے آپ کو ریفرنسز جو مختلف کتب کے دے دیے. یہ جو روایت ہے ساری ابو سعید خدری نے اس کو روایت کیا تھا اور مختلف طرق سے آئی ہے, یعنی وہب نے داؤد بن ابی ہند سے روایت کیا ہے, انہوں نے ابو ندرہ سے, انہوں نے سعید بن مسیب سے نقل کیا, انہوں نے ابو سعید خدری سے, اور طریق سے ابو ندرہ نے حریری سے روایت کیا, انہوں نے علی بن عاصم سے, انہوں نے سعید بن مسیب سے, اور انہوں نے حضرت قاسم سے, اور پھر حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور پھر حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ ان تمام طرق کی اسناد جو ہیں وہ صحیح ہیں. اور سیدنا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو کلمات میں نے بتائے وہ تمام کتب سے آپ پڑھ چکے ہیں, ہماری کتب میں بھی وہی قول اور شیعہ کتب میں بھی وہی قول. پھر سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اور مقام پر فرماتے ہیں, اور آپ ارشاد فرماتے ہیں جس کو کنز الامال میں ہمارے یہاں روایت, میں دونوں حوالے ساتھ ساتھ دیتا جاؤں گا, کہ یہ وہ قول ہے جس پر اہل سنت کی کتب حدیث اور ائمہ حدیث اور اہل تشیع کے ائمہ اطہار اہل بیت میں اختلاف نہیں ہے, اس پر اجماع اور اتفاق ہے دونوں کا, باقی قول مفترق ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم جس کو حافظ ابن حجر عسقلانی نے روایت کیا ہے, اور اس کو کنز الامال میں بھی پہلے روایت آئی, پھر حافظ عسقلانی نے اس کو بحث میں لیا, کہ جب آقا علیہ السلام کا وصال ہو گیا تو مسلمانوں نے اپنے امور کو دیکھا اور متفقہ طور پہ حضرت ابو بکر صدیق کو امر دین سونپ دیا. امر دین یعنی نماز سب سے بڑا امر دین ہے. صحابہ کرام نے دیکھا کہ جب حضور نے دین کا سب سے بڑا رکن نماز اس کی امامت ابو بکر کو دے دی تھی تو ہم اپنی دنیا کی امامت ابو بکر کو کیوں نہ دیں. دین کے سب سے بڑے رکن میں جب حضرت ابو بکر کو آقا علیہ السلام نے ہمارا لیڈر بنا دیا تھا تو ہم پھر دنیا کے معاملے میں امور اس کے سپرد کیوں نہ کریں. یعنی ہم نے دیکھا کہ واللہ رسول اللہ عزن ابا بکر امر دینہم فولوہ امر دنیاہم فبا یاہ المسلمون, اور حضرت علی فرماتے ہیں فبا یاتہو, مسلمانوں کے ساتھ پہلے ہی دن میں نے بھی آپ کی بیعت کر دی. یہ سیدنا صدیق اکبر کی پہلے ہی دن کی بیعت کا تذکرہ آ گیا. اور اب شیعہ مجتہد محمد بن حسن توسی کتاب الامالی میں بیان کرتے ہیں, خود مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کا یہ قول بیان کرتے ہیں, کتاب الامالی جلد دوم صفحہ 121. اب اس میں فرماتے ہیں مولا علی شیر خدا فبایعتو ابا بکر کما بایعتموہ, اے لوگو جس طرح تم نے بیعت کی برضا و رغبت ابو بکر کی اسی طرح رضا و رغبت کے ساتھ میں نے بھی بیعت کی. یعنی جس طرح باقی صحابہ کو گلے میں کپڑے ڈال کر کھینچ کر تلواروں کے سائے میں بیعت کے لیے نہیں لایا گیا, تم نے بھی رضا و رغبت کے ساتھ بیعت کی. فبایعتو ابا بکر کما بایعتموہ, جس طرح تم نے بیعت کی مطلب رضا و رغبت سے, اسی طرح میں نے بھی بیعت کی ان کی, تاکہ امت میں تفرقہ اور پھوٹ پیدا نہ ہو. اور پھر کہتے ہیں کہ اس کے بعد ثم ان ابا بکر جعلھا لعمر من بعده, پھر اپنے بعد انہوں نے خلافت کا امر حضرت عمر کے لیے مقرر کر دیا, حالانکہ آقا علیہ السلام کے قریب ہم تھے, ہم قریب تھے, زیادہ قربت تھی, لیکن چونکہ ان کے سپرد کر دیا اور لوگوں نے بھی بیعت کر لی. پھر فرماتے ہیں فبا یا تو عمر کما با یا تو منہ, میں نے کوئی رخنا نہیں ڈالا, ہنسی خوشی رضا اور رغبت سے حضرت عمر کی بھی بیعت کر لی اسی طرح جس طرح تم نے بیعت کی تھی. یہ کتاب الامالی جلد دو صفحہ 121. تو گویا یہ روایات مولا علی شیر خدا کے اقوال اپنے خود جبر اور اقرا سے بیعت کروانا اور تلواروں کے سائے میں بیعت کروانا اور گھسیٹ کر بیعت کروانا, وہ جو داستانیں گھڑی گئی ہیں ان ساری داستانوں کو مل یا میٹ کر دیتی ہیں. یہ مولا علی شیر خدا کے اپنے کلام. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا, ابو منصور احمد بن علی التبرسی جس نے روایت کیا ہے واقعہ حضرت اسامہ بن زید کا, حضرت ابو بکر کے گرد اجتہام ہجوم کو دیکھ کر جب انہوں نے پوچھا فحال با یاتا ہوں, جواب دیا نام با یاتو, ہاں میں نے بھی بیعت کر لی ہے. یعنی یہ بات اس بات کو پھر مزید واضح کر دیتی ہے کہ سیدنا علی شیر خدا پر حضرت صدیق اکبر کی بیعت کے لیے کوئی جبر نہیں ہوا, کوئی ظلم نہیں ہوا, کوئی جھگڑا نہیں ہوا, کوئی گھسیٹا نہیں گیا معاذ اللہ. یہ سب کچھ توہین ہے, اہانت ہے, صحابہ کرام کی ہی نہیں صرف بلکہ سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی. اور اب یہ جو پورا امر ہے اس کی تائید
اس کی تائید اور تصریح پھر ملتی ہے حضرت مولا علی شیر خدا کے اپنے کلام سے. حضرت مولا علی شیر خدا کا اپنا کلام نہج البلاغہ. اب یہ پورا یہ قول اس طرح بیعت کرنا, اس قول کی تائید پھر نہج البلاغہ کرتی ہے. نہج البلاغہ میں خطبہ ہے سیدنا مولا علی المرتضیٰ کا, خطبہ نمبر 37, خطبہ نمبر 37 ہے. اس میں آپ فرماتے ہیں, پہلے میں کوٹ کر چکا ہوں کہ رضینا عن اللہ قضاءہ, ہم نے سیدنا ابو بکر صدیق اور سیدنا فاروق اعظم یعنی ان کی جو بیعت تھا اور ان کی خلافت, اس کو اللہ کا فیصلہ سمجھ کے راضی ہو گئے. اب یہ آپ کے لفظ ہیں, رضینا عن اللہ قضاءہ, ہم اسے اللہ کا فیصلہ سمجھا, یہ اللہ کی قضا تھی اور ہم اللہ سے راضی ہوئے. اب یہ کلمہ آپ کا برضا و رغبت بیعت کرنے کی تصریح کرتا ہے. وسلمنا للہ امرہ, اور اللہ کے اس امر کو ہم نے سر تسلیم خم کر دیا, خوشی سے خوشنودی سے اس کو تسلیم کیا. اور جن لوگوں کا خیال تھا کہ شاید مولا علی شیر خدا کے حق میں کوئی وصیت خلافت تھی, وصیت امامت تھی اور آپ سے معاذ اللہ خلافت چھینی گئی, اس کے جواب میں آپ نے ان کے قول کو رد کرتے ہوئے فرمایا, اترانی اکذب علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کیا تم یہ چاہتے ہو اور یہ خیال کرتے ہو کہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بولوں گا, جھوٹی تہمت لگاؤں گا اور یہ جھوٹ بول کر کہوں گا کہ انہوں نے میرے حق میں وصیت کی تھی اور وہ وصیت خلافت جو میرے حق میں تھی وہ حضرت ابو بکر نے اور عمر نے چھین لی مجھ سے. کہا, واللہ لانا اول من صدقہ فلا اکون اول من کذب علی, خدا کی قسم میں علی وہ شخص ہوں جنہوں نے پہلے دن مصطفیٰ کے نبوت و رسالت کی تصدیق کی تھی, تو تصدیق کر کے میں ان پر جھوٹ بولنے والا کیسے بن سکتا ہوں. تم مجھ سے بیعت کا پوچھتے ہو کہ میں نے ابو بکر صدیق, عمر فاروق اور عثمان غنی ان کے ہاتھوں پر بیعت خلافت کب کیوں کی, کیا سمجھ کے کی؟ فرمایا, فنظرت فی امری, جب سیدنا صدیق اکبر کی بیعت کا وقت آیا تو میں نے غور کیا امر خلافت میں, اپنے استحقاق میں اور اپنے معاملے میں غور کیا اور میں اس نتیجے پر پہنچا, فَإِذَا تَعَتِي قَدْ سَبَقَتْ بَيَعَتِي, اور میں اس نتیجے پر پہنچا کہ اس وقت میری بیعت کا وقت نہیں ہے بلکہ دوسرے کی بیعت کر کے اس خلیفہ کی اطاعت کا وقت ہے. یعنی میرا اطاعت کرنا ابھی سبقت لے گیا ہے بیعت لینے سے. وَإِذَا الْمِيثَاقُ فِي عُنُقِي لِغَيْرِي, اور میرے گلے میں اس وقت جو عہد باندھا گیا ہے, جو ذمہ داری سونپی گئی ہے اور مجھ سے وعدہ لیا تھا حضور علیہ السلام نے یا اجماع امت نے جو ابو بکر صدیق کی بیعت کے ساتھ ہوا ہے, اس میثاق کا میں بھی پابند ہوں کہ اسی طرح بیعت کروں جیسے امر ہوا تھا. اب میں نے اس واقعہ کی پوری شرح آپ کو شرح نہج البلاغہ سے دے دی تھی, شرح ابن میثم البحرانی کی پوری شرح پڑھ کے سنا دی تھی اس مقام پر, ابن حدید کی شرح حدیدی سنا دی تھی, علی نقی فیض الاسلام کی شرح اس واقعہ کے اوپر پڑھ کے سنا دی تھی کہ مولا علی شیر خدا کی یہ جو بیان ہے, اس بیان کا مفہوم تمام علماء جو شارحین نہج البلاغہ وہ یہ بیان کرتے ہیں. تو مولا علی شیر خدا کا یہ جو کلام ہے, یہ کلام اس اصول کی تصریح کرتا ہے, اس اصول کی وضاحت کرتا ہے اور اس کی تائید کرتا ہے. اور یہ تصور کہ معاذ اللہ جو بیعت کی مولا علی شیر خدا نے جن حالات میں, یہ کہنا کہ دل سے اس بیعت پہ راضی نہیں تھے, یہ مولا علی شیر خدا کے ان تمام کلمات کی تکذیب کرتا ہے. مگر میں اس کنسیپٹ کو بھی انٹرٹین کرتا ہوں اور انٹرٹین کر کے اس کو بھی انالیسس کر لیتے ہیں. یہ کہنا کہ ظاہراً دفع شر کے لیے, حکمت و مصلحت کے لیے, یا وہ قول جو نامعقول قول ہے, جبر اور ظلم کے ساتھ معاذ اللہ بیعت کر لی مگر دل سے بیعت پہ راضی نہیں تھے, یہ قول مولا علی شیر خدا کے عقیدہ کے خلاف ہے. مولا علی شیر خدا کا فرمان یہ ہے کہ دل سے کوئی مانے نہ مانے, ہاتھ میں ہاتھ دے کر بیعت کرنا ہی بیعت ہوتا ہے. یہ تہمت لگانے کے مترادف ہے کہ دل راضی نہیں تھا, دل میں کچھ اور تھا, اوپر سے بیعت کرتے تھے. جب مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت زبیر کو خطاب کیا, جب آپ کی خلافت کا وقت آیا,
तो तलहा और जुबैर आपको मालूम है बैत करके मदीना तैयबा में, जब बाद में कूफा की तरफ गए तो दोनों एक अरसे के लिए मुनरिफ हो गए थे, जंग जमल का पूरा जमाना गुजरा, बाद अजां फिर तायब हुए और दोबारा बैत की तजदीद की। उस वक्त मौला अली शेर खुदा ने हजरत जुबैर से बात की और जब पूछा कि तुमने तो मेरी बैत की थी, अब मुनरिफ क्यों हो गए, तो हजरत जुबैर ने जवाब दिया उस वक्त अब अपनी इनहराफ को समझे एक जस्टिफिकेशन देने के लिए कि मैंने दिल से नहीं की थी, ऊपर से की थी। अब ये वही सिचुएशन आ गई जो माजल्ला मौला अली शेर खुदा को तोहमत दी जाती कि दिल से नहीं की थी ऊपर से की थी। अब मौला अली शेर खुदा उनको जवाब दे रहे हैं, आपका खुतबा नंबर 8 नहजुल बलागा, खुतबा नंबर 8 मिन कलाम लहू अलैहिस्सलाम फी दावत ज़ुबैर अन्नहू लम युबाय बिकल्बिही, उन्वान ही यह है नहजुल बलागा का। यह उनका कलाम हजरत जुबैर के इस दावा के खिलाफ जो उन्होंने कहा अन्नहू लम युबाय बिकल्बिही, कि उन्होंने जो बैत की थी ऊपर ऊपर से की थी, दिल से नहीं की थी, उनके इस कौल को रद्द करते हुए मौला अली शेर खुदा ने फरमाया यज़अमु अन्नहु कद बाया बियदिही वलम युबाय बिकल्बिही, जुबैर ये गुमान करता है कि उसने सिर्फ हाथ से जाहिरन हाथ देकर बैत की थी मगर दिल से नहीं माना था, दिल से बैत नहीं की थी। मौला अली शेर खुदा ने उसके कौल को रद्द करके कहा फकद अकर्रा बिल बैते, जब उसने हाथ में हाथ देकर बैत करने को मान लिया, फरमाया वो बैत का इकरार कर चुका, वो बैत हो गई, वो बैत हो गई। वद्दाल वलीजा, और अब वो दावा करता है कि दिल में कुछ और छुपा हुआ था, फरमाया इसके लिए तो फिर और तरीका होगा, जो बैत कर दी तो फरमाया फकद अकर्रा बिल बया, सिर्फ इस जुमले से कि मैंने हाथ में हाथ देकर बैत की थी दिल से नहीं की, फरमाया उसके इस बात से उसने बैत का इकरार कर लिया। तो नहजुल बलागा में मौला अली शेर खुदा करमल्ला वजल करीम का यह जो इरशाद है, इसने उसूल बैत भी वाजे कर दिया कि अगर हाथ में हाथ देकर बैत कर ली तो मौला अली शेर खुदा फरमाते हैं यह इकरार बैत है। अब जब वो उसूल हजरत जुबैर के हक में कबूल नहीं करते, वो वसूल मौला अली शेर खुदा के हक में किस तरह का यानी कारगर साबित होगा? यह तस्वुर कि दिल से ना करना और ऊपर से करना, यह अवायल दौर में तीसरी सदी हिजरी थी, एक बहुत बड़े शिया आलिम थे अबू मोहम्मद अल हसन नौबख्ती, बाद में एक नया फिरका शिया नौबख्तिया का बन गया, उनकी किताब है फिरा के शिया, फिरा को शिया नजफ अशरफ में छपी हुई है सफा 42, उन्होंने इस तसव्वुर को रद्द कर दिया था उस तीसरी सदी हिजरी में और कहा था इन अलीयन अलैहिस्सलाम सल्लमा लहुमल अम्र, सैयदना अली शेर खुदा ने लहुमा यानी हजरत अबू बकर और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अनुमा की खिलाफत को तस्लीम कर लिया था और राजी हो गए थे उनकी बैत पर, वबायअहुमा ताएअन गैरा मुकरहिन, और उनकी बैत पर राजी हो गए थे बगैर किसी जबर व इकरा के, वतरका हक्कहू लहुमा, चूंकि शिया आलिम थे ना, वो समझते थे हक उनका था, मगर जरा इबारत सुनिए, वो कहते हैं खुद खुशी से अपना हक उनके हक में दस्तबरदार हो गए थे, फनहनु रादून, जब वो खुशी से अपना हक छोड़कर उन पर राजामंदी से बैत कर गए तो हम भी इसी के ऊपर राजी हैं, ला यहिल्लु लना गैर ज़ालिक, अब हमारे लिए हलाल नहीं कि हम इसके अलावा रिजा रजा के अलावा कोई और काल करें, और किसी को यह इजाजत नहीं कि अब वो सैयदना सिद्दीक अकबर की खिलाफत पर शक करे, ला इसलिए कि इल्ला ज़ालिक व इन्ना विलायत अबी बकर सारत रुशदन व हुदन बे तस्लीम अलीयन वरीदा हो, हजरत अली शेर खुदा की बैत कर लेने और उस बैत पर राजी हो जाने की वजह से अबू बकर सिद्दीक की विलायत तो खिलाफत विलायत राशिदा बन गई और खिलाफत हादिया बन गई, और चूंकि हजरत अली की तस्लीम भी साबित हो गई और रजा भी साबित हो गई। ये उनकी किताब फिरा को शिया सफा 42 तबा नजफ अशरफ। तो ये मैं इन अकवाल पर, ये जो मौला अली शेर खुदा करमल्ला औजुल करीम का
سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کرنا, اس موضوع کو, اس نشست کو یہاں پہ ختم کرتا ہوں انشاءاللہ. اس موضوع کو ہم آگے لے کے چلتے ہیں, اور یہاں آخر پہ اس گفتگو کو ختم کرنے سے پہلے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے چونکہ اس نشست کو میں اس کے ساتھ ملا کے یہاں پر ختم کروں. یہ پورا تصور, پہلے دن آپ کا بیعت کر لینا, رضا و رغبت سے بیعت کر لینا, اور صحابہ کرام کے اجماع کے ساتھ تائید کرتے ہوئے, توثیق کرتے ہوئے بیعت کر لینا, یہ وہ کنسیپٹ ہے جو مولا علی شیر خدا کے تصور خلافت کے اندر آتا ہے. باقی سارے اقوال مولا علی شیر خدا کے تصور خلافت اور عقیدہ خلافت کے خلاف ہیں, عقیدہ امامت کے خلاف ہیں جو سیدنا مولا علی شیر خدا کا تھا. اس لیے کہ نہج البلاغہ, اور حوالہ یہ آخری جس میں خط ہے حضرت امیر معاویہ کو لکھا ہے آپ نے, خط نمبر 6, جس کو میں کوٹ کر چکا ہوں, اب وہ ٹائم ہے اس کو دوبارہ ریلیٹ کرنے کا. اب یہ سارے اقوال سننے کے بعد اب مولا علی شیر خدا کے اس خط کو پڑھیے دوبارہ, اور سنیے. آپ نے حضرت امیر معاویہ کو خط لکھا جب وہ آپ کی بیعت خلافت نہیں کر رہے تھے, الگ حکومت کا اعلان کر دیا تھا. لکھا, انہ بایعنی القوم الذین بایعوا ابا بکر و عمر و عثمان, انہی تمام صحابہ نے اور قوم نے میری بیعت کی خلافت کی ہے جنہوں نے ابو بکر عمر اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہم کی بیعت کی تھی. الا ما بایعوہم علی, انہی شرائط کے مطابق جن شرائط پر ان کی بیعت ہوئی تھی, انہی شرائط پر میری بیعت ہوئی. اگر مولا علی شیر خدا کی بیعت گسیج کر ہوئی ہوتی, جبر اور اکراہ سے ہوئی ہوتی, ظلم سے اور تشدد سے ہوئی ہوتی, تو مولا علی شیر خدا اپنی بیعت خلافت کو خلفائے ثلاثہ کی بیعت خلافت کے ساتھ تمثیل نہ دیتے, ایک چیز قرار نہ دیتے. اور پھر فرماتے ہیں, میری بیعت چونکہ اسی طرح منعقد ہوئی جس طرح ان کی منعقد ہوئی تھی, لہذا نہ کسی حاضر کو اب انکار کا اختیار ہے, نہ کسی غائب کو میری بیعت خلافت رد کرنے کا انکار ہے. اور پھر اصول خلافت و امامت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں, وَإِنَّمَا الشُّورَى, یہ خلافت کا فیصلہ کرنا, کسی کو امام اور خلیفہ بنانا, یہ شورا کی ذمہ داری, یہ شورا کا اختیار ہے. اور اِنَّمَا الشُّورَى لِلْمُحَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ, اور شورا مہاجرین اور انصار پر مشتمل ہوتی ہے. آخری جملہ سمجھنے والا ہے, فرمایا, فَإِنْ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ رَجُلٍ وَسَمُّوهُ اِمَامًا كَانَ ذَلِكَ لِلَّهِ رِدًا, اگر مہاجرین اور انصار صحابہ کی شورا, صحابہ کرام کی بار, سب مل کر کسی ایک شخص پر متفق ہو جائیں اور اسے امام کا ٹائٹل دے دیں, سموہ امامن, یہ کہہ دیں کہ یہ ہمارا خلیفہ و امام ہے. مولا علی شیر خدا کہتے ہیں وہی من جانب اللہ بھی خلیفہ اور امام ہوتا ہے. گویا اللہ کسی کو مامور نہیں کرتا خلافت و امارت کے لیے, اللہ کسی کو مبعوث نہیں کرتا انبیاء کی طرح, اللہ کی نس کسی کی امامت و خلافت مقرر نہیں کرتی, رسول کی وصیت کسی کے امام اور خلیفہ ہونے کی تعیین نہیں کرتی. یہ امر منصوص نہیں ہے, یہ امر شورائی ہے. صحابہ کرام کی شورا مہاجرین و انصار جس پر متفق ہو کر خلیفہ اور امام کہہ دے, لفظ امام ہے, وہی امام ہوتا ہے. تو اس کا مطلب ہے وہ تصور امامت جو ہمارے اہل سنت کے ہاں ہے, وہی عقیدہ امامت مولا علی شیر خدا کا تھا. مولا علی شیر خدا اگر امام کو منصوص سمجھتے تو اس امام کا تقرر شورا سے ناجائز قرار دیتے, کہتے کہ امام تو اللہ کا مقرر کردہ ہوتا ہے نبی کی طرح, امام تو رسول کی وصیہ سے مقرر ہوتا ہے, شورا کون ہوتی ہے کسی کو امام بنانے والی, مہاجرین و انصار صحابہ کون ہوتے ہیں کسی کو امام مقرر کرنے والے, اس کو رد کر دیتے. خط لکھ رہے ہیں مولا علی شیر خدا اب جبر و اکراہ کے دور میں نہیں, معاذ اللہ, استغفر اللہ, وہ جو دور جس کو جبر اور ظلم کا دور کہا جاتا ہے وہ تو وصال فرما چکے. مولا علی شیر خدا خلیفہ ہیں, حکومت ان کی ہے, سلطنت ہے, تخت خلافت پر بیٹھے ہیں اور مدینہ میں بیٹھ کے خط لکھ رہے ہیں. اب کس کا ڈر, اب کون سا دفع شر, اب کون سی مصلحت, اب کون سی گھبراہٹ معاذ اللہ, اب کون سا تقیہ, اب تو کوئی ماحول نہ تقیہ کا, نہ مصلحت کا, نہ دفع شر کا, نہ حکمت کا, نہ خوف و حراس کا, اب تو خلیفہ تو المسلمین ہیں, تخت پر بیٹھے ہیں اپنی سلطنت میں, اور خط لکھ کر حضرت معاویہ کو حقیقت خلافت سمجھا رہے ہیں, حقیقت امامت بتا رہے ہیں. اگر حقیقت خلافت و امامت میں
نص الہیہ ہوتی یا رسول کی وصیت ہوتی یا تعیین من اللہ تعیین من الرسول ہوتی اور صحابہ کے مقرر کرنے کا کوئی دخل نہ ہوتا تو آپ لکھتے کہ اے بھائی معاویہ میں امام ہوں. امام کو آپ یا صحابہ کون ہوتے ہیں مقرر کرنے والے؟ امام تو اللہ کی طرف سے مقرر ہوتا ہے, خلیفہ تو اللہ اللہ کے رسول کی طرف سے ہوتا ہے, وصیت سے میں امام اور خلیفہ مقرر ہوا تھا. سو تم اگر میری خلافت نہیں مانتے تو رسول کی وصیت کے منکر ہوگے, رسول کی تعیین کی خلاف ورزی کرو گے. یہ بنتا تھا مضمون, یہ لکھنا چاہیے تھا. مگر مولا علی شیر خدا ایک آزاد ماحول میں تخت خلافت پر بیٹھ کر جو خط لکھ رہے ہیں بتا رہے ہیں کہ یہ فیصلہ کسی کو امام اور خلیفہ مقرر کرنا یہ حق ہے شورا کا, صحابہ کرام کا, مہاجرین و انصار کا. فإن اجتمعوا على رجل, جب کسی ایک شخص کو اپنے اندر اس پر اجماع ہو جائے, وسموه اماما, اور اسے امام کا ٹائٹل دے دیں, یہ ہمارا امام و خلیفہ ہے, کان ذلک للہ رضا, وہی امام اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, وہی اللہ کی طرف سے خلیفہ ہوتا ہے. یہ قول مولا علی شیر خدا کا نہج البلاغہ خط نمبر 6 دے کر اب اس کی شرح علامہ ابن میثم بن علی البحرانی وہ بیان کرتے ہیں شرح نہج البلاغہ میں صفحہ 353 پر جا کر اسی خط کی شرح کرتے ہوئے, شرح کتاب لہو الی معاویہ و منعہ عن الخلافہ, اس میں لکھتے ہیں کہ یہ آپ نے حاصر للشورا امر خلافت کو شورا میں محصور کر دیا, مولا علی شیر خدا نے حصر قائم کر دی, والاجماع فی المہاجرین والانصار, اور شورا کو محصور کر دیا مہاجرین و انصار کے اجماع کے ساتھ محصور کر دیا. کیوں؟ لانہم اہل الحل والعقد من امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, چونکہ یہ انصار و مہاجرین یہ امت محمدی کی اہل حل والعقد ہیں. فاذا اتفقت کلمتهم علی حکم من الاحکام کا اجتماعہم علی بیعتہ و تسمیتہ اماما کان ذلک اجماعا حقا وہو عید اللہ تعالی. یہ علامہ ابن المیثم البحرانی نے اس کی شرح کی, انہیں کہا کہ وہ جب شورا صحابہ مل کر کسی پر متفق ہو جائیں کلمہ پر کسی رائے پر, جیسے کہ اجتماع کر لیں کسی ایک کی بیعت پر اور اس کو امام اور خلیفہ ڈکلیئر کر دیں, تو وہ شرح میں لکھتے ہیں کہ حقیقتاً وہی امام اور خلیفہ ہوتا ہے اور یہ اجماع حق ہے شریعت میں, حق ہے, وہ ورید اللہ اور یہی اللہ کی رضا ہے, اے مردی جن لہو اللہ کی رضا اسی میں ہے, چونکہ یہ ہوا سبیل المؤمنین الذی یجب اتباعہ, کیونکہ یہ مومنوں کا راستہ یہ ہے جس کی اتباع کرنا پیروی کرنا شریعت میں واجب ہے. تو انہوں نے اس کو اللہ رسول کی سنت بھی کہا, اجماع حق بھی کہا, سبیل المؤمنین کہا اور کہا کہ اس کا اجتماع کرنا واجب ہے. یہ وہ موقف ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کا جو مولا علی شیر خدا نے کی. یہ جو آخری قول جس کو کوٹ کیا جو اہل سنت اور اہل تشیع دونوں کی کتابوں میں اتفاق اور اجماع کے ساتھ منقول ہے, اور نہج البلاغہ جس کی شرح اور جس کی تائید کرتی ہے نہج البلاغہ, یہ صحیح قول ہے. بقایا جتنے قصے کہانیاں بنائے گئے ہیں وہ زیب داستان کے لیے, اپنے من گھڑت موقف کو تائید اور تصدیق کرنے کے لیے اباطیل ہیں, مکذوبات ہیں. وہ خلفائے راشدین صحابہ کرام اہل بیت اطہار کی شان میں تنقیص اور گستاخی کے لیے غلط لوگوں نے گھڑ کر روایتیں سندیں بنا کے کتابوں میں داخل کر دیں. سو دوستان محترم, ان تمام واقعات کو جو قرآن و سنت اور مولا علی شیر خدا کی ان تعلیمات کے ساتھ ٹکراتی ہیں ان کو رد کر دیں اور اس قول اصح کی طرف آئیں جس پر سیدنا علی شیر خدا کا بھی حکم ہے اور جس پر جمیع اہل سنت اور اہل تشیع اکابر علماء اور کتب کا اتفاق ہے. آج کی گفتگو یہاں پہ ختم کرتے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اگلی نشست میں کچھ تھوڑا سا اس کا مختصر سا مزید تذکرہ کر کے حدیث کرتاس چونکہ اسی سے متعلق ہے اس موضوع پر ہم بات کو شروع کریں گے اور کوشش کریں گے کہ حدیث کرتاس کی بحث اگلی نشست میں مکمل ہو جائے. وما علینا الا البلاغ. ثم الرضا عن ابی بکر و